बिस्मिल्लाहिर्रहमानी। डे पर डे जिते जिते भी PTV या PTV नेशनल ॾिसण वारा आहिनि उन्हनि खे माशाअल्लाह सां अॼु 28 रोज़ो मुबारक हुजे। रहमतुनि जो नेमतुनि जो महीनो, उहो महीनो जंहिंमें अल्लाह सां तव्हां हर वक़्तु हर लम्हे हूअं ई असां आम ज़िंदगी में हूंदा आहियूं, पर जेको आहे अॼु बि असां हम कलाम वधीक थी विया आहियूं रमज़ान जे हवाले सां। ऐं हमेशह वांगुरु इहो रोज़ु चवंदी आहियां, हींअर न शादी ऐं उन जा ईअं चऊं त रस्मूं रिवायतूं जेके असां इंसाननि जूं पैदा कयल आहिनि, जॾहिं की असांजे अलाह जे तरफ़ां फ़रमान आहे त तव्हां सादगीअ सां शादी कयो, हिकु ख़ारक ते शादी कयो। हा, हक़ मेहर जो बिल्कुलु हिकु आहे रिवायत, हक़ मेहर ज़रूरु नाले ते रखो, जेको उन वक़्त जे हिसाब सां जेको जाइज़ इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू सां जेको जाइज़ हक़ आहे उन तरीक़े सां। ऐं इहो बि आहे त तव्हां हक़ मेहर कोशिशि करे त शादीअ राति ई ॾेई छॾियो। ऐं अगरि बिलफर्ज़ हैसियत या को अहिड़ो मामिलो थिए थो त पोइ तव्हां पंहिंजी ज़ाल या पंहिंजी फैमिली सां डिस्कस बि इन मामले ते करे सघो था। मौलवी तव्हांखे इन बारे में अञा बि वधीक राय ऐं ॼाण ॾींदा। ॻाल्हि हले पई रस्मुनि ते रिवायतुनि ते। असां हाणे रिवायतूं ठाहे छॾियूं आहिनि त असांखे अगरि शादी करणी आहे त असांखे हिकु न, अगरि मूं मतिलबु त 21 आइटम कया आहिनि शादीअ में, त साम्हूं वारो चवंदो त मूंखे घटि में घटि 51 त करणु खपनि त आउं हिन खां मथे हुजां, छो जो आउं घोटे थो आहियां। या त उहो घोटे थो वञे, मूं 21 कयो हिन खे माना घोटे था अचनि, असां 21 हली वेंदासीं, असां वरी बि घोटे था आहियूं। माई वारनि खे धीअ पिया ॾियनि, वठी पिया वञूं, त इन्हनि जो त लेवल थोरो मथे हुजणु खपे त असांखे सुठे घर मां शादी कई आहे, असांखे पैसे वारी का मिली वई आहे। इन्हनि सॼे ख़राफ़ातुनि में, इन ग़लति अमलनि में, उन ग़लति सोच जेकी चवंदा आहिनि न त कूड़ जी बुनियादु रखी तव्हां को क़दम खणंदा आहियो त तव्हां यकीन कयो तव्हांखे पाण अंदाज़ो आहे त अहिड़ियूं जेके शयूं आहिनि उहे पाइदार न बीहंदियूं, उन्हनि जो असरात ॾाढा किना थींदा। ऐं उहो उन्हनि जा जेको आहे शादीअ ते, घर जे माहौल ते असर बि ग़लति थींदा। छो जो कॾहिं बि तव्हां का शर्त रखी को कमु कंदा आहियो न, तव्हां नोट कयो हूंदो, उहे तव्हांखे हमेशह तकलीफ़ ई ॾींदी आहे ऐं परेशानी ई ॾींदी आहे। त पूरी कोशिशि कयो त शादीअ जी रसूमात सादगीअ सां अदा कयो, कंहिं ते बोझ न विझो, परेशानी न कयो ऐं ॿिए जे लाइ आसानी पैदा कयो ताकी तव्हांजे लाइ आसानी पैदा थिए। अलाह साईं वाज़े फ़रमायो आहे त मूं मर्द ऐं औरत खे जोड़े जोड़े जी सूरत में पैदा करे छॾियो आहे। मर्द औरत जो ऐं औरत मर्द जो लिबास आहे। जॾहिं एतिरियूं शयूं वाज़े थी वञे, जोड़ी वाज़े, लिबास वाज़े, तव्हां सम्झो थी काड़ी गुंजाइश कोन पहुचंदी आहे। हा, पहुचंदी आहे गुंजाइश, उहा त उन जी वज़ाहत वठो अहिड़े आलमान खां, अहिड़े मुफ़्तिन खां, अहिड़े स्कॉलर्स खां, स्पेशली क़ुर जा रिसर्चर जेके हूंदा आहिनि, जेके क़ुर जी ॼाण रखंदा आहिनि ऐं उन्हनि खे तव्हांखे बिल्कुलु वज़ाहत सां ॿुधाईंदा, उहे तव्हांखे ॾाढी सुठे खां सुठियूं ॻाल्हियूं वज़ाहत सां डीपली सम्झाईंदा ताकी तव्हांजी ज़िंदगीअ में आसानियूं पैदा थियनि। ऐं हिकिड़ो किसो तव्हांखे ॿुधाईंदी त हज़रत अनस अली जीअं खां रिवायत आहे त पाण सॻोरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे साम्हूं हज़रत अब्दुल रहमान बिन उर्फ़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जेको आहे ज़र्दे कलर उन्हनि जे मथां लॻो पियो, त हू आया त पाण सॻोरनि चयो त हीअ छा आहे, त फ़रमायूं माना उन्हनि चयो त हीअ ज़र्दे जो रंग ॾिठो ऐं फ़रमायूं त मां हाज़ा, त हीअ छा आहे, त हुननि चयो त हीअ मूं निकाह कयो आहे। त पाण नबी ॾाढा ख़ुशि थिया ऐं फ़रमायूं अलाह तुंहिंजे निकाह में बरकत विझे, पर हाणे तूं वलीमो बि कर, चाहे उहो हिकिड़ी ॿकरीअ जे हिसाब सां ई छो न हुजे, हलकड़ो फुलकड़ो, मतिलबु के रसूमात के माना उन्हनि रस्मुनि में न पओ, रिवाजुनि में न पओ, कपिड़नि में न पओ, गंदीअ में न पओ, कंहिं ते ज़िमेदारी न हुजे, परेशानी न ॾे, कंहिंखे परेशान न कर, कंहिंजे फैमिलीअ खे इहो न ज़ाहिर कर त तुंहिंजी धीअ कई अथमि त मूंखे ई सभु कुझु तूं करे ॾे प्रोवाइड। जीअं अमूमन असां वटि हींअर हल्को अॼुकल्ह हले पियो त अगरि छो जो छोकिरा छोकिरी पहिरीं खां डिसाइडिड करे चुका हूंदा आहिनि ऐं उन खां पोइ तव्हां ॾिसो था त पोइ टुटनि बि घणियूं थियूं शयूं, पर ख़र्च डबल खां चोबल थी चुका हूंदा आहिनि, बल्कि 100 थी चुका हूंदा आहिनि। ऐं पोइ हूंदो आहे हीअं त हीअं अड़े तूं माणे खे चओ न तूं घड़ी हुआ वारी ॾेई छॾे, तूं पंहिंजी माउ खे चओ न तूं छो फ्रिज ॾे पई, मशीन छा कयो आहे, मशीन त पाण थोरी सस्ती आहे कपिड़नि धोइण जी, पर
ऑटोमेटिक वठी जाई, छो जी हींअर ॾिसी थी तोखे बि टाइम कोन थो मिले ऐं आउं बि बिज़ी थो रहां ऐं मासियूं बि ॾिसी असां केरु बीहंदो घर में, तूं बि थी जॉब करी आऊं त ऑटोमेटिक हूंदी जान छुटी पवंदी, पाण संडे जे ॾींहुं वेठा हूंदासीं पैकअप कंदासीं, पर इन टाइप जूं ॻाल्हियूं। सो प्लीज़ पंहिंजी इन रसूमात इन्हनि शयुनि खे, खाधनि घणनि खे जिन जो ज़ाया थियो वञे, कंहिंजो पेट कोन थो भरे, शादियुनि में अचनि था, सिर्फ़ु ज़ियान आहे हर शइ जो। सो महिरबानी कयो इन ते थोरी तवजो रखो, इहो कंहिंजो पेट पारजी वेंदो, रमज़ान जो महीनो आहे, भलारो महीनो आहे, नेकियुनि जो महीनो आहे, इर्द गिर्द पंहिंजे ॾिसो, पाड़ेसरनि खे ॾिसो, परियां ॾिसो, जीअं अफोर्डेबल आहियो, कंहिंजे 4 वॻा हिकिड़ा तव्हां चवां थी हिकिड़े कंहिं नॉर्मल मिसकिन ग़रीब जे कपिड़ा जेके घणा न मिलंदा हुजनि, हिकिड़ी नॉर्मल बि हुनजी सिलाई आहे, का ॻाल्हि कान्हे, पर सुभण त ॼाणे थो न, हिकिड़ा ठहियल ठुकल रेडीमेड था वठो त उहे छा हूंदा आहिनि, अहिड़ा का ख़ासि सुबियल त कोन आहिनि, उनखे हायर करे छॾियो, थाननि ते थान 4 वठी, जिते उते मिले जेको वरी वञो उनजी नाप उते जो उते वठी कलाकु ॾेढ जे अंदरि उनखे सुबराए हिकिड़ा 2 वॻा ॾेई छॾियो। हाणे मूंखे ॿुधायो केॾियूं न त दुआऊं मिलंदा, तव्हांजी बरकत ई बरकत हूंदी रोज़ीअ में, तव्हांजी बरकत ई बरकत हूंदी हर कम में, तव्हां हिकिड़ो कमु कंदो 10 कम पाणे थी वेंदा, यकीन कयो इहो आज़माइल शइ बि तव्हांखे ॿुधायां, त ज़िंदगी खे आसान बणायो, इहे रसूमात परेशान खे पासे ते रखी। असां वटि जेको आहे क़ुर जा रिसर्चर जेको आहे स्कॉलर जेके असां वटि वेठा आहिनि, मुफ़्ती वेठा आहिनि, जेको आहे मुफ़्ती शहरयार दाऊद साहब, जिन खे असां वेलकम कंदासीं पंहिंजे हिन प्रोग्राम में, ऐं उन खां गॾोगॾु असां नात ख़्वाम जॾहिं आउं चवंदी आहियां जॾहिं अहिड़ियूं ॻाल्हियूं हुजनि, ज़िक्र अल्लाह ऐं ज़िक्र मोहम्मद हुजे त उते नात ख़्वान न हुजे, इहो त थी नथो सघे। सो उन्हनि खे बि असां वेलकम कंदासीं। अनीका अली, त अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कीअं आहियो तव्हां? ठीकु ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह। ऐं अनीका अस्सलाम वालेकुम, कीअं आहियो तव्हां? ठीक ठाक हैं आप? फर्स्ट क्लास, अल्हम्दुलिल्लाह। सो जहेज़ इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू सां केतिरो ग़लति आहे, प्लीज़ उन ते रोशनी विझो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम, सलातु व सलामुन अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह। जहेज़ से पहले तो निकाह होना है। निकाह के लिए कुरान मजीद में अल्लाह क्या फरमाता है उसको थोड़ा गौर से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व अनकिहुल अयामा मिनकुम वस्सालिहीना मिन इबादिकुम व इमाइकुम इन यकूनु फुक़रा युग़नीहिमुल्लाहु मिन फ़ज़लिहि वल्लाहु वासिउन अलीम। यानी तुम में से जो बेनिकाह हों उनका निकाह कर दो, और सालेह ग़ुलामों और बांदियों का निकाह भी कर दिया करो। अगर वो मोहताज होंगे तो अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल से उन्हें गनी कर देगा, और अल्लाह बड़ी वुसअत वाला और इल्म वाला है। सूरह नूर की इस आयत से हमें पता चला कि निकाह करने का हुक्म दिया है, ना सिर्फ खुद बल्कि अगर आपके ग़ुलाम हैं, बांदियाँ हैं, उनके भी निकाह कर दो, उनके निकाह करो। और तुम्हें लगे कि यार वो तो गरीब हैं, वो निकाह के बाद अपने अखराजात और ये सब शादीशुदा ज़िंदगी के मामलात, बच्चे, लाइवलीहुड ये नहीं कर सकेंगे, तो इससे मत डरो। हम लोग बाज़ दफ़ा जो हमारी ख़राबी हुई है ना वो यहीं से हुई है कि हम जो कह देंगे यार शादी करेंगे, लड़का अभी स्टैंड हुआ नहीं है, लड़की कहती है जी मैं जब तक अपना पूरा फ्यूचर नहीं देखूंगी, सेटअप नहीं बनाऊंगी, उस वक्त तक मैं शादी नहीं कर सकती। और इससे बढ़कर जो हमारा रिवाज, रस्म और ख़ानदान, वो क्या कहता है, ओ बीवियाँ अपने शौहरों को कहती हैं 3 बेटियां हैं, एक बेटी का 25-25, 30-30 लाख रुपए का खर्चा है, ख्याल करना, कहीं से भी पैसे ला के दो, बच्चियों की शादियां करनी है, जवान हो गई हैं, ये हो गया वो हो गया। बाप बेचारा सर पकड़ के बैठा है, 25 लाख रुपए कहाँ से लाओ, कोई मामे जी के घर में थोड़ी पड़ा हुआ है। फिर वो जायज़ नाजायज़ सारे ज़राए हराम हलाल की तमीज़ किए बगैर इख्तियार करता है। नतीजा क्या निकलता है, उसकी दुनिया भी बर्बाद होती है और उसकी आखिरत भी बर्बाद होती है। दुनिया किस तरह बर्बाद होती है, आप कितने ही रिश्तेदारों को, ख़ानदान वालों को बुला लो और उन्हें बेहतरीन खाना खिला दो, बूफे करा लो, कुछ भी कर लो, 5-7 डिशें कर लो, एंड में जाते जाते लिफाफा देते देते एक दूसरे से बात करते जाएंगे, यार गोश्त छोटा नहीं था, बड़े का गोश्त करा दिया उन्होंने। अब ये सारी खुराफात क्या हैं कि जी शादी को हमने इतना मुश्किल बना दिया। अल्लाह फरमा रहा है तुम निकाह करो, जो बेनिकाह उनके निकाह कर दो। आज हमारे माशरे के अंदर क्या मसाइल हैं,
یہ سارے مسائل جن کو ہم ایڈریس نہیں کرتے، سوری ٹو سے ہم ایڈریس نہیں کرتے. آج یہ آپ کے معاشرے کے اندر ٹرانسجینڈر کا مسئلہ کیوں اتنا نکلا ہوا ہے؟ آپ کے معاشرے کے اندر جگہ جگہ یہ جو آپ کے سگنلز ہیں، اسٹاپس ہیں، وہاں پر بھکاری کیوں نکلے ہوئے ہیں؟ کیا وہ خالی بھکاری ہیں؟ کیا ان کے اور دوسرے خطرناک کام نہیں چل رہے؟ بالکل چل رہے ہیں. آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے. آج ہمارے بچے بے روی کا شکار کیوں ہو رہے ہیں؟ کیونکہ لڑکیوں کو پتہ ہے میری پتہ نہیں شادی ہوگی نہیں ہوگی. میری تو 3 بہنیں بیٹھی ہیں ابھی، مجھے تو ان کے بھی نکاح کرنے ہیں، شادیاں کرنی ہیں. شادیوں کا مطلب 20-25 لاکھ روپے کہاں سے آئیں گے؟ مہنگائی کا کیا حال ہوا ہوا ہے. نتیجہ اسنیچنگ، شارٹ کٹ، اس کا فون چھین لیا، اس کا پرس میں آج بھی رات بھی بیٹھا ہوا دیکھ رہا تھا، خواتین کے پرس، ان کی بالیاں، ان کے ہاتھوں سے انگوٹھیاں، چوڑیاں کھینچ کے لے جا رہے ہیں. یہ ابھی کی بات ہے کراچی میں. کیا ہو رہا ہے؟ پھر ایک دکاندار نے گولیاں مار دی، اس کی دکان میں لوٹنے آئے، اس نے گولیاں مار دی. 3 میں سے 2 ڈاکو اس نے مار دیے. اب وہ ڈاکو کسی کے بیٹے نہیں تھے، ان کی ماؤں کو کیا پتا کہ ان کے بچے کیا کارنامے کر رہے ہیں. پر یہ نہیں سوچتی کہ انہی بچوں کو ہم نے ڈنڈا دیا ہوا ہے. ہاں جی ہمیں بہنوں کی شادیاں کرنی ہیں، کہیں سے بھی کما کے لاؤ. کمائی ہے ذریعہ کوئی نہیں، مس مینجمنٹ ہے. اللہ پہ بھروسہ کسی کو نہیں ہے. اللہ اسی آج میں کیا فرما رہا ہے؟ تربیت میں فرق دے دیا ہے، مطلب توجہ نہیں دیتے اپنے بچوں پر. سائرہ علی خان صاحبہ توجہ اس لیے نہیں دے رہے کہ ہر ایک نو اپنی اپنی پئی ہوئی ہے. ہر ایک یا شیخ اپنی دیکھ کے چکروں میں لگا ہوا ہے. میں کیا کر رہا ہوں، بچے کیا کر رہے ہیں، میرے بچے کہاں جا رہے ہیں، کہاں توجہ نہیں، چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. نیور ایور. نمبر 2، ہم یہ جو سمجھ لیں کہ یار ہم اس کی شادی کر دیں گے، پتہ نہیں کھائے گا کہاں سے، کھلائے گا کہاں سے. اللہ فرماتا ہے تم نکاح کرو ان کے، اللہ ان کی غیب سے مدد کرے گا. اللہ ہمیں فرما رہا ہے، اللہ فرما رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا. اللہ فرما رہا ہے کہ تم اگر وہ محتاج ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے فضل سے غنی کرے گا. یہ کیوں نہیں ہمارا یقین ہے اس کے اوپر؟ یہ ہم لوگ یقین اللہ کو ایک مانتے ہیں، اللہ کی ایک نہیں مانتے. اللہ کہہ رہے میں تمہیں دوں گا کیونکہ میں وسیع علم رکھتا ہوں. میں جو علم رکھتا ہوں تمہیں تھوڑی پتہ ہے. مسبب الاسباب کون ہے؟ اللہ ہے. واسع وسعت دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے. رازق کون ہے؟ اللہ ہے. ہم نے کہا نہیں ہم ہی رازق ہیں، ہم ہی وہ جائیں. بچیوں کے پیدا ہونے پہ آپ ماتھوں پہ بل کیوں پڑ جاتے؟ ہو کڑی پیدا ہوئی ہے، تی ہو گئی ہے، لے بھائی پہلے 2 تیاں سن. ساسیں اپنی بہوؤں کا او بھائی بہو کے اختیار میں تھوڑی ہے بیٹا یا بیٹی پیدا کرنا، یہ تو اللہ کے اختیار میں، وہ جو چاہے عطا کرے گا. جب ہم اللہ پر بھروسہ کرنا، اللہ پر ایمان رکھنا، اللہ پر یقین رکھنا چھوڑ دیتے ہیں تو یہ سب کچھ ہوتا ہے. سوال آتا ہے شادی ہو گئی، چلو جی جیسے تیسے کر کے آتا ہے جی اب جہیز. آپ نے سوال کیا جہیز کیا ہوتا ہے؟ یہ تو اب پاکستان ہندوستان کی پیداوار ہے، یہ تو بر صغیر کی پیداوار ہے. اسلام میں کیا جہیز ہے؟ اسلام میں جہیز یہی ہے کہ آپ اگر اپنی بچی کو، دیکھو اسی کو یہ مس یوز کرتے ہیں. اب ہمارے ایک دوست ہیں ملٹی ملینر آدمی، مطلب بہت اچھے کھاتے پیتے لوگ، اپنا کاروبار. ان کو جی ان کی بیٹی کی ان کے کسی دوست کے ہم پلہ لوگوں سے شادی کا سیٹنگ ہوئی. بولا جی وہ بیٹا یار ہمارا ہے، اوپر والا فلور ہم نے تو بیٹے کو دے دیا ہے، اوپر والا فلور ہم نے بیٹے کو دے دیا ہے. اب تو جی وہ آپ کی بیٹی کا ہے، آپ کی مرضی ہے جس طرح چاہو اس کا، ہم تو کچھ نہیں مانگتے، ہم تو کچھ نہیں مانگتے. آپ کا فلور ہے جی، جس طرح چاہو بیٹی کو اپنا آپ اس کو فیسیلیٹیٹ کر دو. مطلب اس میں بیڈ روم سیٹ لے آؤ، اس کے اندر ڈیوائڈر لے آؤ، سب کچھ لے آؤ جی، مشین بھی لے آؤ، ساری چیزیں سب کچھ. ہم نے تو دے دیا جی، دیواروں والا 4 کمرے کا فلیٹ ہم نے آپ کو دے دیا، چاہے وہ تاڑی مرضی جس ہاں بےایمانی کریں، اب وہ کیا کہتے ہیں خود کو بیچ کے لائیں لیکن بچوں کو دینا ہے. اب اس نے بچی، اب وہ بچیاں اگر چاہ رہو تو کس طرح ہو؟ بتاؤ. تو یہ کس کے قصور ہیں؟ یہ میرے اور آپ کے قصور ہیں. ہم نے ان کو ایڈریس نہیں کیا. دیکھو سمپل ہے، شادی کیا ہے، بہت سمپل چیز ہے. میں آپ کو عرض کروں، فرض اس کے اندر 2 ہیں. نمبر 1 ایجاب اور قبول کرنا. بھئی لڑکے نے میں نے تمہیں اپنے نکاح میں لیا، لڑکی نے کہا میں نے تمہیں قبول کیا، یہ ایجاب اور قبول ہو گیا. اور اس ایجاب اور قبول کے 2 گواہ ہونا، مرد گواہ ہونا، ٹھیک ہے، یا ایک مرد اور 2 خواتین کا ہونا. یہاں میں ایک چیز اور کلیئر کر دوں، 2 عورتوں کا مطلب یہ لیا جاتا ہے کہ جی 2 عورتیں کا مطلب عورت کی گواہی عادی ہوتی ہے. ارے نہیں بھائی، عورت کی گواہی عادی کا معاملہ نہیں ہے. عورت دراصل تھوڑی سی نسبتاً فزیکلی کمزور بھی ہے نا، اس کا حافظہ ہو سکتا ہے کمزور ہو. ایک ہوگی اس کے ساتھ دوسری سہیلی ہوگی تو یاد دلا دے گی ہاں یار ہم نے اس کی گواہی دی تھی، سیف سائڈ کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ اس کی سپورٹ ہوتی ہے. اچھا کم سے کم کتنا حق مہر ہونا چاہیے؟ کم سے کم حق مہر کی ایک چاندی کی مقدار ہے جو آج کل پاکستانی حساب سے تقریباً 12 سے 15 ہزار روپے
تقریباً پاکستانی چاندی کی جو رقم بن رہی ہے آج کل 4 گرام یا پتہ نہیں 5 گرام، مجھے صحیح اس کا مقدار نہیں معلوم، وہ تقریباً 15,000 روپے کی پاکستانی آج کل روپے کی قیمت بنتی ہے. آپ 25,000 روپے رکھ دیں، 25,000 آسان رکھیں، آسان. اچھا دوسرا یہ کہ ادا کر دیا جائے، کیونکہ اسلام کہتا ہے کہ ادا کر دی، اس کی کتنی وہ بھی وضاحت دیں. اس کے اوپر تو یا بڑی کہ عذاب. قسطوں ہیں کر کے دینی ہے، یا بات کی جائے کہ میں افورڈیبل نہیں کر سکتا، کیونکہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ معاف کر دو. اس میں بھی اول کیا ہے؟ تو اتنا رکھو ہی نہ. آج ہی لڑکی والے کہتے آج جی آپ ایسا کرو جی 1 کروڑ روپیہ رکھ دو، اور جی ساڑھی والوں 2 کروڑ رکھ دو. دل میں کہتا ہے ایسی کیڑا دینا ہے، ہم نے کون سا دینا ہے. یہ ہوتا ہے حرام. یاد رکھیے میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا کل قیامت کے دن صحابہ سے فرمایا میرے صحابہ کی جماعت کل قیامت کے دن لوگ زانی اٹھیں گے، زنا کار اٹھیں گے، معاذ اللہ. پوچھے یا رسول اللہ کیا وہ نکاح نہیں کریں گے؟ فرمایا وہ نکاح کریں گے لیکن اپنی بیویوں کے حق میں نہیں ادا کریں گے. تو سوچنا چاہیے ان لوگوں کو کہ جو اپنی بیویوں کے حق میں نہیں ادا کرتے، یہاں اتنے رکھوا لیتے ہیں. دلہن والوں کا بھی قصور ہے، لڑکی کے ماں باپ کا. تم نے اتنا حق میں رکھا کیوں؟ اچھا جی حق میں رکھا ہے بھئی 1 لاکھ روپیہ رکھ دیا، 50 لاکھ روپے رکھ دیا، ٹھیک ہے بھئی آپ ایسا کرو کم از کم 50,000 روپے آپ اس کو اسی وقت ادا کرو، باقی آپ اس کے ساتھ طے کر لو جی ہم آپ کو آہستہ آہستہ ادا کر دیں گے، عند الطلب یا غیر مؤجل. اچھا اگر لیڈیز معاف کرتی کہ نہیں بھائی میں ارے نہیں، لیڈیز کو تو پہلے سے ذہن بنا دیا جاتا ہے. یہ تو وہی حلالے والی بات ہو گئی. حلالہ جیسے سیٹنگ سے چلتے ہیں نا، ہاں بھائی تو اس سے نکاح کر لے کل طلاق دے دیو. معاذ اللہ یہ کھلواڑ ہے. تم اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہو، شریعت کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہو. جبکہ آپ 5 کروڑ بھی لکھو لیکن اگر ڈائیورس ہو جاتی ہے تو وہ کس کام کے؟ 5 کروڑ بھی کس کام کے؟ کسی کام کے. آپ کی زندگی تو بگڑ جاتی ہے. ارے نکاح تو ویسے ایک سوشل کانٹریکٹ ہے، محبت کا سودا ہے. میرے نبی نے کیا فرمایا؟ جب کوئی شوہر اپنی بیوی کی طرف دیکھتا ہے محبت سے اور بیوی شوہر کی طرف دیکھتی ہے محبت سے، اللہ تعالیٰ دونوں پر رحمت کی نظر ڈالتا ہے اور دونوں کے گناہ معاف فرما دیتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، واقعی سبحان اللہ. पंहिंजे नबी फरमायो आयो आहे त अगरि 3 तव्हां जूं नियाणियूं आहिनि ऐं तव्हां उन्हनि जी तरबियत सुठी करे ऐं निकाह जो टाइम उनजो थी वञे ऐं तव्हां उनजो निकाह करे छॾियो त सम्झो त तव्हां जन्नत खटी. सो असां नात ख़्वां बि मौजूदु आहे, नबीअ जो ज़िक्र आहे, नबीअ जूं ॻाल्हियूं आहिनि. त पोइ जॾहिं नबीअ जो ज़िक्र हुजे, उनजे अलीअ जो ज़िक्र हुजे ऐं उनजे प्यारनि जो ज़िक्र हुजे ऐं वरी हुते नात ख़्वानी न हुजे, इहो थी नथो सघे. सो असां वटि अली का जेको आहे नात ख़्वां अली का अली मौजूदु आहे. सो उनखे असां चवंदासीं त तव्हां असांखे नात ॿुधायो प्लीज़. करम आज बालाए बामा गया है, करम आज बालाए बामा गया है, ज़ुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया है, ज़ुबां पर मोहम्मद का. और मुझे मिल गई दोनों आलम की शाही, मुझे मिल गई दोनों आलम की शाही, मेरा उनके मंगतों में नाम आ गया है, मेरा उनके मंगतों में नाम आ गया है, करम आज बालाए. और मेरे पास कुछ भी न था रोज़े महशर, मेरे पास कुछ भी, मेरे पास
वसीला ही काम आ गया है, नबी का वसीला ही काम आ गया है, करम आज बाला है। और क्या खूबसूरत शेर है कि मज़ा तब है सरकार ये महशर में कह दे, मज़ा तब है सरकार ये महशर में कह दे कि वो देखो हमारा गुलाम आ रहा है, वो देखो हमारा गुलाम आ रहा है, करम आज बाला है, बाम आ गया है। सुभान अल्लाह माशा अल्लाह। ॾाढो सुठो आवाज़, सुरीलो आवाज़, ऐं वरी छा ॻाल्हि कए त ग़ुलाम हुन जो अची वञे। सो लाइफ खे पुरसुकून, सुठो ऐं सुकून सां गुज़ारणो आहे त यकीन कयो पंहिंजी ज़िंदगीअ खे सुठे तरीक़े सां गुज़ारणु अगरि चाहियो था, हर ख़राफ़ातनि खां बचाए, त बसि चङो कयो। छो जे ज़िंदगी न रहंदी पर इहे चङायूं तव्हांजूं हमेशह यादि रहंदियूं, तव्हांजे पर पुठ बि ॻायूं वेंदियूं। क़यामत जे ॾींहुं बि इहे चङायूं तव्हांजे पलड़े में कहिड़े हिसाब सां ॻणियूं थियूं वञनि, उन्हनि जो तव्हांखे अंदाज़ो बि कोन्हे। त इन ते ॻाल्हि वञी उहा ई ॻाल्हि वञी बीठी त ॼाण हासिलु कयो, ॼाण हासिलु कयो क़ुरान जी, ज़िंदगी खे गुज़ारण जी, इस्लाम जी। त उहा कीअं थींदी? इहे ई असांजा स्कॉलर, इहे ई असांजा मुफ़्ती, इहे ई असांजा अलामा, इहे सभु असांखे उहे ॼाणूं ॾींदा जेकी असांजी ज़िंदगी आसान बणाए छॾींदियूं। ऐं जेको आहे मुफ़्ती शहरयार साहिब खे चवंदसि त निकाह, उन जे बारे में तव्हां थोरी उन जी फ़ज़ीलत जे बारे में ॿुधायो। देखें, निकाह करने का हुक्म दिया, जैसे मैंने अभी आयत मुबारक सूरह नूर की पढ़ी कि अल्लाह ताला ने फरमाया जो बेनिकाह हो उनके निकाह करो, ठीक है। अच्छा, फिर फरमाया निकाह ना कुफूफ देख के करो, यानी अपनी बराबरी, स्टेटस देख के करो। लड़की बेइंतहा अमीर, लड़का गरीब, लड़का बहुत अमीर, लड़की गरीब, ये अक्सर ख़राबी पैदा होती है। भलाई क्या नबी ने फरमाया? इक्वालिटी हो, हम पल्ला लोग हों, उनसे निकाह करो। प्लस ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि निकाह करना मेरी और तमाम अंबिया कराम आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मुझ तक तमाम नबियों और रसूलों की सुन्नत है, इसको ज़रूर करो। फिर नबी ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है निकाह में हमने बरकत रखी है, बेशक निकाह में बरकत रखी है। बेशक आज हमारे यहाँ देखो ना क्यों वो मामलात ख़राब है। अच्छा, यहाँ एक आता है पॉइंट कि यहाँ कि यार लोग कहते हैं फ़ौरन बच्चों के लिए निकाह का कोई वजीफ़ा दे दो, बंदिश कर दी है किसी ने। बिल्कुल तो याद रखना, बंदिश कभी कोई किसी पे निकाह की, रिज़्क़ की, माल की, अम्वाल की, औलाद की कोई बंदिश नहीं कर सकता। ये अल्लाह ताला के इख्तियार की चीज़ें और अल्लाह ही देता है। बेशक हाँ, ये ज़रूर मैं कहूँगा ख़वातीन की तादाद निस्बतन 1-2% ज़्यादा हो गई है पाकिस्तान में, क्या पूरी दुनिया में, और मर्द हो गए कम। फिर मर्दों में मुसीबत ये भी आ गई है, लड़के ज़्यादातर बेरारवी का शिकार हैं, वो अच्छे कारोबार काम वाम नहीं करते। हमें चाहिए, अब एक हमारे अंदर मुसीबत ये भी है कि हम करते हैं क्या, खूब से खूब तर की तलाश। लड़का बिल्कुल MBA होना चाहिए, मास्टर्स ऑफ IT होना चाहिए, और उसकी इतनी तनख्वाह होनी चाहिए, उसके बाद गाड़ी होनी चाहिए, कम अज़ कम बंगला नहीं तो अपना फ्लैट जो 4 कमरों का होना चाहिए, बिल्कुल, ताकि हमारी बच्ची राज करे। फिर हमें छोटा घर आना चाहिए कि उसके नंदे और देवर ज़्यादा ना हों, हैं। ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, हमारे रिश्तों को, हमारी शादियों को डिले करती हैं। पता चलता कि लड़की 28 साल की हो गई, 32 साल की होगी, 35 साल की होगी। अब फिर ढूंढ देगा, चलो यार कोई दूसरे शौहर वाला, दूसरी शादी वाला मिल जाए, कोई रणवा मिल जाए जिसकी पहली बीवी मर गई हो। ये चीज़ें ख़राब करती हैं हमारे माशरे को। अच्छा अलामा साहब, सॉरी मुफ्ती साहब, अपना क्या कोई बंदा अपना निकाह खुद पढ़वा सकता है गवाहों के साथ? नहीं,
نکاح کے لیے دیکھیں نکاح اصل میں ایجاب اور قبول کا نام ہے. ہاں قاضی کا ہونا یعنی کہ قاضی بھی اپنا نکاح خود نہیں پڑھا سکتا. قاضی ہوتا ہے ہمارا چونکہ ایک سوشل اسلامک سوشل سوسائٹی کا مذہب ہے نا, وہ آپ کو ایک پاکیزہ سوسائٹی دیتا ہے, شرم و حیا والی سوسائٹی دیتا ہے. وہ کہتا ہے ایک عادل گواہ, اچھا آدمی جو آپ کے نکاح کو سالم کرے, پڑھے, کیونکہ اس کے اندر سنت ہے کہ وہ خطبہ نکاح بھی پڑھے, پھر اس میں 2 گواہ بھی موجود ہوں جو فرائض کے اندر شامل ہیں نکاح کے, پھر اس نکاح کو اعلان کیا جائے. ہمارے ہاں یہ جو ہم جا کے بھاگ کے کورٹ میرجز کرتے ہیں, کورٹ میرجز چھپ چھپ کر شادیاں کر کے چھپا کے رکھی ہوئی ہوتی ہیں, ڈکلیئر نہیں کرتے, بتاتے نہیں ہیں, پھڈے ہوتے ہیں, پہلی بیوی کو بعد میں پتہ چلتا ہے, پھر ہنگامے, ماں باپ کو پتہ چلتا ہے تو ہنگامے. مفتی صاحب ایک چیز بہت سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی ہے جو دیکھی جاتی ہے کہ عموماً آپ نوٹ کریں ایک شادی ہو جاتی ہے, پتہ چلتا ہے اگر وہ پاورفل بندی ہے, جیسے آپ نے کہا کہ دونوں کا اسٹیٹس ایک سے بڑھ کر ایک ہے, یا مرد کا کم ہے لیکن شادی کر دی, اب وہ اس کے کنٹرول میں کیونکہ اس کے باپ کی دولت ساری اسی پہ وہ کھیل رہا ہے, ٹھیک ہے, اب اس بیچارے نے تو اب کس کا دل بھی ہے کہ تو شادی کی تھی میں نے دولت کے لیے کہ وہ دولت والی تو مل گئی, اب چھپکے کی بھی کسی نے بتا دیا, وہ اپنے گنڈوں کے ساتھ وہاں پہنچ جاتی ہیں, ان کے ساتھ برا سلوک کرنا. اب اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ بہت سی تو ایسی بھی ہوتی ہے, بہت سے صحیح بھی ہوتی ہے جو بالکل جائز, اور کہ بھئی وہ واقعی اس قابل ہے کہ ان کے ساتھ نکاح کیا جائے اور ان کو رکھا جائے, پھر وہ وہیں کے وہیں کھڑے کھڑے طلاق دلوا دینا. اس کے حساب سے اسلام کیا کہتا ہے؟ یہ اتنی بڑی جہالت ہے, یہ اتنا بڑا گناہ کا کام ہے. میں سمجھتا ہوں رسول خدا علیہ السلام نے فرمایا حلال کاموں کے اندر سب سے برا ناپسندیدہ کام طلاق دینا ہے. استغفر اللہ. اب آج میں حیران ہوں, میں 1995 میں میری شادی ہوئی تھی, 2000 تک, 2000 کے بعد جب سے معذرت کے ساتھ یہ جو ہمارے میڈیا چینلز آئے ہیں نا, اس پر جو ہمارا تباہ کن یہ پیریڈ ہے, 2 پچھلی دہائیاں, 2000 سے لے کے 10 تک, 2011 سے لے کے 20 تک, بلکہ ابھی تک چل رہا ہے. کیا آپ دکھا رہے ہیں ڈراموں میں, کیا دکھا رہے ہیں جی, وہ شوہر جو ہے نا سالی کے ساتھ لگا ہوا ہے, پتہ چلتا ہے کہ جی وہ بیوی جو ہے نا اس کے اپنے دوست شوہر کے دوست کے ساتھ گمراہ کر رہے ہیں, اپنی فیملی کے ساتھ آپ بیٹھ کے نہیں دیکھ سکتے. آپ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کر کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ اچھا پھر دوسری سب یہ کچھ ہو گیا. اچھا ہمارے یہاں عموماً مائیں کیا کہتی ہیں, بیٹی کہتی ہے ابا مجھے اس نے مارا, یا یہ کیا, مارنا نہیں چاہیے, اس نے یہ کیا, اس کی میری ساس نے یوں بولا, مجھے گالیاں دیں. ماں کیا کہتی ہے, پہلے ہوتا تھا بیٹی آج تیری ڈولی اٹھی ہے, اب تیرا وہاں سے ڈولا اٹھنا چاہیے, یعنی تیرا وہاں سے جنازہ نکلے. مطلب یہ ہوتا تھا کہ اپنے گھر کو نبھانا ہے. اچھا جی اب کیا ہوتا ہے, ابا یا اماں, یہ وہ ماں کہتی ہے بھی چلے تو بیٹی بیگ باندھ, میں آ رہی ہوں, یا تیرے بھائی کو بھیج رہی ہوں. بس یہ چیز بھی خراب کر رہی ہے گھر کو, سپورٹ, بیجا سپورٹ. ایگزیکٹلی, یہ جو اور ماؤں کی اپنی بیٹیوں کو بیجا غلطی کے باوجود اس کی سپورٹ کرنا, یہ غلط ہے. نمبر 2 ایکسیپٹنس ہو گیا. کیا سمجھتا ہے یہ اپنے آپ کو, میں ابھی خلا لے لوں گی. خلا تو ایسے ہو گیا جیسے چنے کھانا. اب میں آپ کو ایک اہم پوائنٹ بتاتا ہوں, آپ پی ٹی وی کے ذریعے خدا کے لیے میری ہاتھ جوڑ کے گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے, خلا کے کاغذات جب آپ کورٹ سے لیتے ہو یا خود میوچول انڈرسٹینڈنگ سے بھی اگر خلا کرتے ہو, ہمارے ہاں جو ایک پیپر ایگریمنٹ آتا ہے اس کو ڈیورس ایگریمنٹ کہتے ہیں. وہ اس ڈیورس ایگریمنٹ کے اندر لفظ آئی ڈیورس سو اینڈ سو, آئی ڈیورس سو اینڈ سو, آئی ڈیورس انگلش میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ میں فلانی کو ڈیورس دے رہا ہوں, طلاق دیتا ہوں, طلاق دیتا ہوں, طلاق دیتا ہوں. یاد رکھیے گا خلا کے اندر اور طلاق کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے. خلا عورت لیتی ہے جب اپنا وہ حق محض چھوڑتی ہے, لیکن اس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر ایک ان کے لیے نرمی رکھی ہے, چونکہ عورت کھلا لیتی ہے نارملی خود, وہ تھوڑی کچے ذہن کی ہوتی ہے. کل کو اس کو اگر اپنی غلطی کا احساس ہو جائے تو وہ واپس بیک ہو سکتی ہے. تبھی تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے مرد کے ہاتھ میں چیز رکھی ہے. یہ بہت پوائنٹ ہے, اس کو ضرور ہمیں چاہیے کہ اس ڈاکومنٹیشن کو درست کریں. لفظ خلا کی جگہ پر خلا ہی ہونا چاہیے. اگر کسی نے طلاق لکھے ہوئے پیپر پہ کیا نا خلا کے باوجود, تو وہ طلاق ہی ہوگی, خلا نہیں ہوگی. اوکے, یہ بڑا خطرناک ڈاڈی پوائنٹ والی گال ہے مفتی صاحب بدھائی. سو تھینک یو سو مچ سر. اور असां नात आप से सुनेंगे. मुंहिंजी हिकिड़ी नंढड़ी ॻाल्हि कंदसि त मूंखे ॾाढी इहा ॻाल्हि मतिलबु अट्रैक्ट कई त लफ़्ज़ खुला जो पेपर वठी पर उन ते लिखियल तलाक आहे, त अगरि तव्हां ॾेई था छॾियो त यकीन कयो
त वाक़ई जे पंहिंजो हक़ पियूं अदा कयो माना वठणु चाहियो थियूं ऐं चाहियो थी त असां नथा रही सघूं ईअं तव्हां खुला खे उहा ई वारी ॻाल्हि त चढ़ण वारी ॻाल्हि सम्झी छॾी आहे त पोइ महिरबानी करे उन हक़ जेको आहे खुला जे पर्चे या उन ईअं चऊं त तलाक जे पर्चे या उहो निकाह जेॾी महिल थिए पियो उन पर्चे खे पढ़े उन वक़्तु फ़ैसिलो सही माने में कयो त मूंखे हिन शइ जी इजाज़त आहे न यादि रखिजो ॾाढी आसान आहे को रिश्तो टोड़णु ऐं ॾाढो ॾुखियो आहे उन रिश्ते खे निभाइणु पर अॼु आज़माइल ॻाल्हि चवंदा आहिनि न त हकीम वांगुरु कंहिं वक़्तु आज़माइल शइ खे असां प्रिफर कंदा आहियूं सो पंहिंजी पर्सनल आज़माइल शइ खे चवंदीसांव त बर्दाश्त जो सिलो छो जे मुंहिंजी हमेशह इहा सोच रहंदी हुई इंसानु वॾो थी वेंदो त कीअं हाणे पोइ वरी ख़्वाहिशूं पूरियूं थींदियूं त कोन सम्झ में ॻाल्हि ईंदी छो जे असांजी त ख़्वाहिशूं ई मरी चुकियूं हूंदियूं असां त कुझु पोइ दिलि ई कोन चवंदी पर न ईअं कोन्हे अॼु मुंहिंजे रब जेको मूंखे नवाज़ियो आहे या मुंहिंजे रब मुंहिंजे लाइ मुंहिंजी ख़्वाहिशात पूरी पियो करे त मूंखे इहो थो लॻे त शायदि इहो ई परफेक्ट टाइम आहे छो जो उहो असां खां वधीक ॼाणे थो पर थोरो बर्दाश्त रखो वॾो थियण लाइ एॾो आसान कोन्हे वॾो थियणु उन जे लाइ वॾियूं क़ुर्बानियूं ॾियणियूं पवंदियूं सो कुझु बि हासिलु करण लाइ कुझु क़ुर्बानियूं ॾियणु ज़रूरी आहिनि ऐं उन सां गॾोगॾु आउं हिकिड़ी ॻाल्हि ज़रूरु चवंदी हलंदसि त PTV जो उन्हनि चयो चैनल जी ॻाल्हि त PTV जो इहो हिकिड़ो मयार रहियो आहे तव्हां ॿाहिरि जूं ॻाल्हियूं खणी था छॾियो त फलाणे मुल्क में त हीअं पियो थिए असांजे मुल्क खे असांखे छो कोन ॾिनो आहे असांजा सियासतदान त अहिड़ा आहिनि हुननि जा त हीअं आहिनि बिल्कुलु तव्हां ॻाल्हाए वठो पर तव्हां इहो सोचो आहे त हुननि जे मुल्क में एॾो इंतिशार बि कोन्हे हुननि जे मुल्क में एॾो फड़ बि या एॾो ॻाल्हाइणु कोन्हे एॾो टीवीअ ते ॾेखारणु कोन्हे उहो चवनि था असां जेको आहे डिप्रेशन में माण्हुनि खे नथा विझणु चाहियूं परेशान नथा करणु चाहियूं छा तव्हां इहो कयो था छा तव्हांजा उहे प्राइवेट चैनल इहो कनि था उहे ईअं खुलो था ॾेखारनि रत ऐं उहो जो अॼु असां वटि नंढे हूंदे अम्मा जी वाता ॿुधंदासीं त कंहिंजो को ॿुधंदासीं त केरु पाड़े में गुज़ारे वियो आहे या केरु हू फलाणो गुज़ारियो आहे त चए थो पंहिंजी मानी कोन खाई सघंदासीं जेकी कुदरती मौत ते बि या कंहिंखे तकलीफ़ ईंदी हींअर असां हीअ स्क्रीन ॾिसूं पिया ऐं क़त्ल ऐं गारत जी ॻाल्हियूं पेयूं हलनि ऐं असांजी मानी रुगिरा ईअं आराम सां शरबत हर शइ पई हले सो तव्हां इहो सोचो त असांजी PTV जो इहो मयार रहियो आहे असांजा ड्रामा असांजी होस्टिंगूं असांजा जेको कॉन्टेंट हूंदो आहे उहो एॾो त क्लीन एंड क्लियर हूंदो आहे तव्हां पंहिंजी फैमिलीअ सां गॾु ईज़िली तव्हां ॾिसी सघंदा आहियो सो इन जो ख़ुदारा वाक़ई ध्यानु रखो थोरो ख़्यालु रखो असां नात ख़्वाह मौजूदु आहे असां पंहिंजी नात ख़्वाह खे चवंदासीं त नात ॿुधाइनि ऐं उन सां गॾु ई असां ब्रेक ते वेंदासीं तो थैंक यू सो मच जी हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है मैं बेकरार था मैं बेकरार था मैं बेकरार था मेरा करार आप से है हुजूर मेरी तो सारी वेलकम बैक असां जेको आहे असांजे हिन ड्राइंग रूम में अॼु हिकु ॾाढी ख़ूबसूरत हिकु ॾाढी प्यारी सी जेकी आहे अदी असां वटि मौजूदु आहे पर जेको आहे जंहिंजो नालो कमल ख़ान आहे ऐं माशाल्लाह फिल्म कहिड़ी मीडिया इंडस्ट्री में 22 सालनि खां हिननि जो तजुर्बो रहियो आहे प्रिंट ऐं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जी बिल्कुलु उन्हनि पाण ई पंहिंजो ॿुधाए छॾियो प्रिंट ऐं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ऐं उन खां पोइ जेको आहे ब्यूटिशियन बि आहे डायरेक्शन बि कई आहे ऐं उन जे अलावा जेको आहे पंहिंजो प्रोग्राम्स जेका ऑर्गेनाइज़ कराईंदियूं रहंदियूं आहिनि त
वधीक उन जी जर्नीअ जे बारे में असां उन्हनि खां ई मालूम कंदासीं, पर छो जे जंहिं तरीक़े सां माशाल्लाह हू पाण ॿुधाइनि पियूं ऐं पाण वधीक वज़ाहत ॾेई सघंदियूं पंहिंजे बारे में, ओतिरी लाज़मी असांखे छा थियो। सो कंवल ख़ान असां वटि मौजूद आहिनि, जिन खे वेलकम था कयूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक मैं ठाक? बिल्कुल ठीक हूँ। मैं चाहूँगी आप अपनी जर्नी खुद शेयर करें तो पता जी ज़रूर, क्यों नहीं। इब्तदा तो मैंने जो है स्टार्टिंग जो मेरा जो कहते हैं ना टेलीविज़न पे एंटर होना, तो एक प्रोडक्शन हाउस के बेस से मैंने स्टार्ट लिया था। एंड देन डिफरेंट चैनल्स के ऊपर जिस तरह हम प्रोग्राम्स टाइम बाई करके और फिर प्रोग्राम्स करना होता है, तो इस तरह से बेशुमार चैनल्स के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत काम किया, जिसमें आप किचन से लेके बच्चों के प्रोग्राम्स होते हैं, मॉर्निंग शोज़ होते हैं, रमज़ान ट्रांसमिशंस होते हैं, म्यूज़िकल शोज़ होते हैं। सो इस तरह के बहुत ज़्यादा, आपको पता है इन चीज़ों में वेरिएशन बहुत ज़्यादा होती है, तो बेशुमार काम करने को मौका मिला और काम करने की वजह से ज़िंदगी बहुत डिसिप्लिन में आ गई। बिल्कुल। और उस काम को वो कहते हैं कि जब हम सेट होते हैं तो लोग बड़ा रश से देखते हैं कि किस तरह से आपने किया, जैसे आपने सवाल किया, तो ऐसे ही नहीं होता। बहुत सारी चीज़ों को सेक्रीफाइस करना पड़ता है, घर को मैनेज करना पड़ता है। जिस वक्त मैंने काम स्टार्ट किया था तो उस वक्त बच्चे ज़्यादा तो नहीं पर अच्छे खासे छोटे थे, स्कूल गोइंग बच्चे थे मेरे, तो बस वो घर को भी देखा और काम को भी देखा, करते चले गए। जब पीछे पलट के देखा तो यकीन नहीं आ रहा था कि हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने बहुत अच्छे मकाम पे पहुंचाया माशाल्लाह। और फ़िलहाल मैं टीवी और फिल्म से रिलेट एक्टर असलम शेख साहब के साथ में उनके साथ हूँ। उनके फिल्म्स और ड्रामे और जो कुछ भी उनका लाइनअप होता वो मैं कर रही होती। माशाल्लाह से। अच्छा, इतनी मल्टी टैलेंटेड आप हर काम में कि ये भी करना, उस चीज़ में भी हाथ। वो कहते हैं ना कि जब हांडी के अंदर हम जब कोई चीज़ बना रहे होते हैं तो जब तक उसका नमक मिर्च और सारा सिस्टम सेट नहीं होता, और फिर उसको प्रेजेंट जब करते हैं और फिर उसके ऊपर जो लवाजमान प्रेजेंटेशन, तो उसके बाद जो है वो एक बात ही अलग हो जाती है। विदाउट उसके तो आप उसको देखिए, हमें अपने काम का खुद नहीं पता चलता है, हमें दूसरे बताते हैं। मतलब हमारी पूरी कोशिश होती है कि काम अच्छा से अच्छा हो, तो जब यकीन आता है, जब दूसरे उसको अप्रिशिएट करते, या अगर मैं कहती हूँ अगर कोई मेरी खामी भी निकाले ना तो मैं उसको माइंड नहीं करती थी। क्योंकि देखिए, मेरे से सीनियर्स हमारे साथ जिनके मैंने मिस्टर सिकंदर इकबाल साहब थे, उनकी डेथ हुई है 2021, और आखिरी हमारा चैनल जो था वो भी एक प्राइवेट चैनल था। तो उसके बाद मैंने चैनल को जो है उस पर काम करना, मैंने प्रोडक्शन हाउस छोड़ा काम करना, लेकिन मैं रुकी नहीं। मेरा एक शौक़ है कि हम पाकिस्तान को अच्छा रिप्रेजेंट करें ना, बाहर के ममालिक में भी और दीगर जगहों पर भी। तो जो हमारे नौजवान हैं, आपको भी पता है मीडिया में आने का उनको शौक़, सिंगिंग अच्छा करते हैं, एक्टिंग अच्छा करते हैं, लेकिन एक हमारा इस वक्त जो है ना दौर चला हुआ है कि जो आ रहा है तो बस वही चले आ रहे हैं। नए चेहरे जो होते हैं वो सीनियर्स के जो बच्चे होते हैं वो काम करें, तो यंग जनरेशन जो कुछ करना चाहते हैं, हम चाहते हैं हम उनको आगे लेकर के आए, उनको प्लेटफॉर्म दे। उनको काम करने का शौक़ है तो उनके भी शौक़ को भी उजागर करें। माशाल्लाह से लाजमी बात है, फैमिली भी है जी, तो फिर किस तरह मैनेज कर लेती हैं, थोड़ा उनके बारे में भी बताएं। देखिए, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपका घर अच्छा होगा ना तो आपके हस्बैंड भी आपके साथ खड़े होंगे। हर आदमी चाहता है। आप यूँ कहना चाहती हैं कि औरत में बड़ा फन है, वो आराम से जो है किस तरीके से अपने माहौल को चलाना चाहिए उस तरीके से कर सकती है। मैं कहे आसान से रही हूँ, लेकिन होता मुश्किल है बहुत, ठीक है ना। आप मैनेज करना मतलब इस चीज़ के लिए कोई हुलिया बहाना नहीं होता है। अगर आपको आपके बच्चों से और आपके घर से आपको प्यार है ना तो आप वो ज़रूर करोगे। जब आप खड़े हो जाते हो कि आपको काम करना है जी, हर चीज़ मुश्किल होती है तब तक जब तक आपने उसमें हाथ नहीं डाला। देखिए, मैं सुबह उठती हूँ, मेरी मेड को पता है कि मैम ने निकल जाना है 9 बजे, मैं फजर पढ़ के भी फिर सोती नहीं हूँ। फिर मैं उसके साथ कुकिंग, हमारे घर में एक भी बाज़ार की रोटी नहीं आती। आज अगर मुझे मेरे साथी फ़नकार सुन रहे होंगे तो उसको बिलीव करेंगे, मेरे घर पे बाज़ार से रोटी कभी कभी आ जाती है। जैसे शौक या कोई ऐसा खाना बनाए कि इसके साथ बाज़ार की रोटी अच्छी लगती, अदरवाइज़ हमारे घर में हर चीज़ घर में बनती है अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। और मेरे बच्चों को अब बाहर की चीज़ें कम ही अच्छी लगती है। मेरा बड़ा बेटा वो अम्मा वो बाहर, मतलब आई मीन टू दूसरे सिटी में है,
تو اماں بتائیے فلاں چیز بنانا ہو کیسے بنے گا, تو اس کے اندر بھی یہ پکانے والے جراثیم آئے ہوئے کیونکہ ان کی عادت ہے گھر کے کھانے کی. جی. تو جیسا آپ لائف کو آپ مولڈ کرو گے نا, وہ لائف آپ کی ویسی مولڈ ہوگی. یہ کہتے ہیں نا کہ آپ تو اتنے آرام سے کہہ دیتے ہو, لیکن نہیں آ رہا, ہر کسی ہو جاتی ہے. اگر آپ وہی والی بات نا کہ آپ نے نیت باندھ دی ہے, ہاں, اگر آپ کو یقین ہے اپنی دعاؤں پر, تو وہ رحمان ہے, وہ واقعی اوپر پوری والے کر پہ دیتا بھی ہے. یقین ہے. جب آپ سنسیئر ہوتے ہو اوپر والا آپ کا ساتھ ضرور دیتا ہے. بالکل, میں نے وہی کہا نا کہ اگر آپ دعا پہ یقین رکھتے ہو, اس رحمان پہ یقین رکھتے ہو, تو وہ ایزیلی آپ کے لیے وہ آسانیاں پیدا کر دیتا ہے اور آپ کی دعا رد نہیں ہوتی. مجھے بڑی کافی میں فخر محسوس کرتی ہوں کہ نہ صرف میرے اپنے دوست وغیرہ بلکہ میرے نیبرز بھی ہیں, تو وہ بھی کافی انسپائر ہوتے ہیں. وہ اوپر ہمارے گھر کے اوپر ایک ایڈوکیٹ ہوتی, اکثر میں جب گھر پہنچتی ہوں تو کہتی بھائی تم کمال کی شے ہو, تمہارے گھر سے بہت مزے کی خوشبو آ رہی, جلدی بتاؤ کیا بنا کے تم گئی تھی. یعنی وہ اتنی کانفیڈنٹ ہوتی کہ میں ضرور کچھ بنا کے گئی ہوں گی, تو وہ اس کی خوشبو. تو پھر تو اب رمضان میں تو بہت کچھ بنانا پڑتا ہوگا. نہیں دیکھیں, ہمارے رمضان کا سسٹم ہے, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ روزہ کھول کے ہم پھر کھانا کھائیں. جو جب لیکن ایک ہماری ہے نا کہ پکوڑے اور افطاری میں وہ چیزیں اس طریقے کی, وہ نہ ہو تو لگتا نہیں کہ رمضان. وہ اس لیے بنتے کیونکہ ہمارے یہاں جو جیسے میڈ ہماری ہیں, ہمارے چوکیدار ہیں, ڈرائیورز ہیں, تو ان لوگوں کے لیے افطاری بنانی پڑتی ہے. اور وہ کہتے ہیں نا کہ بغیر موسم کے کچھ چیز اچھی نہیں لگتی, تو پکوڑے جو رمضان میں اچھے لگتے ہیں یا بارش میں اچھے نہیں لگتے. عام دنوں میں آپ دیکھیں سوچیں گے کون پاگل یار صبح اٹھ کر کے اتنا کھائے گا, لیکن ہم دیکھیں ماشاءاللہ سحری کرتے ہیں اٹھ کر کے مزے میں, آؤٹ آف دی وے جا کر کے, اور شام کے وقت بڑا اچھا اہتمام ہوتا ہے. ورنہ شام کو 6 بجے اتنا اچھا کھانا, رات تک کراچی والے تو رات تک بھی جاگیں گے تو ان کو بھوک نہیں لگتی. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لازمی سیگمنٹ سسٹم ہے سارا, لیکن جاتے جاتے ایک سوال, ڈائریکشن, آرگنائز کرنا پروگرامز, خود ایکٹنگ بھی آپ نے میرے خیال سے کی ہے. جی کی ہے. تو یہ سارا ان کو کیسے مینیج کرتی تھیں, اور پھر اگر مینیج کر بھی تھی تو پھر یہ سارے کیوں ملٹی, آپ نے کیوں نہیں ایک چیز کو پکڑ کے رکھ لیا کہ بس مجھے اسی کی طرف چلنا ہے؟ دیکھیں وہ ایک اندر نا شوق سیکھنے کا, کرنے کا, ایسا ہوتا ہے کہ اگر میں یہ کر سکتی ہوں تو میں یہ کیوں نہیں کر سکتی ہوں. اینڈ ڈو یو بلیو, جیسے آپ نے کہا کہ ایکٹنگ میں نے ابھی شروع کیا جسٹ اس ایئر کے اندر. میں نے کیمرے کو, جب ہم کسی سے کام کرواتے ہیں نا ڈائریکشن کے اس پہ, تو ہم خود کرنے جاتے ہیں نا, تو سچی بات ہے میرے ہاتھ پیر کانپنا شروع ہو جاتے تھے جیسے ہی کیمرہ میرے فیس پہ آتا تھا. تو پھر فنکار ساتھی وہ یہی کہتے تھے کہ وہ دیکھا میڈم کتنا مشکل ہے کرنا. میں نے کہا نہیں, اچھا میری ایک کو ہوسٹ کہہ لیں اس کو, ایک چینل کے اوپر صرف ایک چھوٹی سی لائن, جس سے جیسے مجھے سندھی کمپلیٹلی آتی ہے الحمدللہ. وہ تہاں اردو میں چھپا گلا ہے, تہاں سندھی میں گلا ماں گلائیں دی نا ॿुधाईं दी आहियां, थोरो ॿुधायो पोइ ॾिसो कहिड़ो सुठो पिया ॻाल्हायो. अड़े इहा त ॻाल्हि तव्हां वेंदे वेंदे पिया ॿुधायो, तव्हांखे त पहिरीं ॿुधाए ॿुधाईंदी आहियां न ॻाल्हाईंदी. हाय इहा त मूंखां ग़लती थी वई, त मूं उर्दू ॻाल्हाए, मूंखे त सिंधी ॻाल्हाइणी, मूंखे त शक हुजे. آپ سندھی میں مجھ سے سوال کریں, میں ایک دم آپ کو کریکٹ جواب دے دوں گی. न त तव्हां त सिंधी बि सुठी पिया ॻाल्हायो, माशाल्लाह. अच्छा किथां सिखी आहे सिंधी? बस सिंधी चैनल पे भी माशाल्लाह कम कयो आहे. अच्छा उन्हनि सां गॾु रही तव्हांजो माहौल उहो रहंदो आहे, त उन माहौल जो असर थींदो आहे. ہاں ایگزیکٹلی. جب میں اپنی کو سارے ہوتے بیٹھتے, جب وہ بولتے تھے تو کرنٹ افیئر کی سندھی آپ کو پتہ ہے کتنی گاڑی ہوتی ہے, تو ان کے ساتھ بیٹھتی ہوں تو پھر بولنا شروع ہو جاتی. تو ایک بندی کو صرف ایک لائن کہلوانے کے لیے میں نے 7 گھنٹے خواری کری ہے, صرف اتنا کہنے ماں آیا تواں جی ہوسٹ XYZ. وہ اس سے صبح سے شام تک نہیں بولا گیا, وہ میں بھول گئی تھی, تو وہ پروگرام مجھے کرنا پڑا تھا. बाक़ी ॾाढो मज़ो पियो अचे, ऐं दिलि बि चए थी ॻाल्हाइण वारे बंदे सां ॾाढी दिलि चवंदी आहे त घणो ॻाल्हाइजे, पर छा आहे सेगमेंट से जा वरी, पर रमज़ान खां पोइ हिननि खे ज़रूरु घुराईंदासीं ऐं वरी गपूं शपूं हणंदासीं. पर तेसिताईं तव्हां पको सिंधी करे अचिजो, पकी सिंधी खे पको करे अचिजो, त अञा पाण कचरियूं कंदासीं. सो पंहिंजो ॾाढो मज़ो आयो ऐं ॾाढो सुठो लॻो कंवल, ऐं थैंक यू सो मच. चवंदा आहिनि त चङाई ऐं पंहिंजो छा चवंदा आहिनि सचाई, चङाई ऐं सचाई जे अगर तव्हां किथे बि वञो, میں سب لیڈیز کو ایک صرف میسیج کروں گی. میسیج یہ کہ دیکھیں آپ اپنی لائف کے اندر سے جھوٹ نکال دیں.
آپ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں, آپ لوگوں کو متاثر کرنا چھوڑ دیں اور متاثر ہونا چھوڑ دیں. آپ کی زندگی بہت آسان ہو جائے گی. آج اگر آپ نے کچھ اچھا پہنا ہوا ہے, میں نے نہیں پہنا, تو مجھے آپ کو انسپائر کرنے کی ضرورت نہیں, میں ایسی ہوں. اگر آپ کو مجھ سے ملنا ہے, آپ اسی طرح مجھ سے ملیں گے. زبردست, ॾाढी सुठी ॻाल्हि ہاں कई. بالکل صحیح. آپ جتنی سادی زندگی رکھو گے, آپ کی ओतिरी زندگی सुमूदलंदी और सुकून में गुज़रंदी. हाँ. त वाकई सचाई ऐं चङाई तव्हां सॼी दुनिया घुमी वठो, कोन मिलंदी जेसिताईं हाँ. अंदर में न हुजे. अंदर में आहे त को पुरसुकून ज़िंदगी आहे, बिल्कुल. थोरे में बि ख़ुशि आहियो, घणो हुजे न हुजे. सो थैंक यू सो मच. वञूं था साईअ ते वापसि. फ़ानी दुनिया, आरज़ी बसेरो, सभु ख़ुदा जो आहे, कुझु कोन्हे मुंहिंजो. सो वाकई सही ॻाल्हि आहे त ज़िंदगी खे जे हर लम्हे खे ईअं गुज़ारियो जो उहो सम्झो त शायदि आख़िरी हुजे. छो जो तव्हांखे कंहिंखे बि ख़बर कोन्हे, छो जो उमिरि ते ॾात कोन्हे. सो तंहिंजे करे अगरि पंहिंजी ज़िंदगीअ खे सुठो स्मूथ ऐं ख़ूबसूरत था बणाइणु चाहियो त पंहिंजी ज़िंदगीअ में आसानियूं पैदा कयूं. आसानियूं कीअं थींदियूं? हर वक़्तु हिन आरज़ी बसेरे खे यादि रखो त तव्हां असांजी फ्लाइट केॾी महिल बची सघे थी. जेको असां चवंदा आहियूं न, तव्हां उमिरि हज लाइ हिकिड़ी गुड़की विझी छॾींदा आहियूं ऐं चवंदा आहियूं या लाटरी निकिरी पई त वेंदासीं हली. त ज़िंदगी बि ईअं अथव, बुलावो बि ईअं अथव, त केॾी महिल बि वेंदासीं हली. तंहिं करे हर लम्हे खे आख़िरी लम्हो सम्झी गुज़ारियो त जेतिरो थी सघे हुन में नेकियूं कयो, चङायूं कयो, ॿिए जे लाइ सुठा कम कयो, पंहिंजे लाइ अगरि आसानियूं था चाहियो त ॿिए जे लाइ आसानियूं पैदा कयो, त पोइ सभु कुझु स्मूथ हलंदो. सो असांजो प्रोग्राम, असांजो सेगमेंट शुरू थी चुको आहे. उहो सेगमेंट जंहिंमें असां कचहरियूं कंदा आहियूं, सिखंदा आहियूं, हिकु मन मां इन में अॻियां पुठियां उन्हनि खे कुझु कोन ॾिसंदा आहियूं ऐं कंदा आहियूं. ऐं फील थींदो आहे त यार हा मूंखे हिन शइ मां मूं पिरायो आहे, अहिड़ा माण्हू मुंहिंजे प्रोग्राम में हुजणु खपनि. जीअं हमेशह वांगुरु चवंदी आहियां, अॼु बि उहा ई ॻाल्हि. सो वेलकम आउं कंदसि अवैस रब्बानी. अॻियां कंटिन्यू उहो कंदा मुंहिंजी शो खे विथ मी. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कीअं आहियो तव्हां? अल्हम्दुलिल्लाह. है न, फर्स्ट क्लास, ज़बरदस्त. देखें कितनी जल्दी से रमज़ान करीम गुजर गया. हाँ, ॾिसो न, ख़बर ई न पई. ॾाढे मज़ेदार ख़ूबसूरत सा रोज़ा हलिया आहिनि, थधा रोज़ा हलिया आहिनि, सुकून वारा हलिया आहिनि. अच्छा अवेस भाई, मूं हिकिड़ी ॻाल्हि नोट कई आहे. असां ॾिसो केॾो कंदा आहियूं, परेशान हूंदा आहियूं त रोज़ो नथा रखी सघूं. यार इहो एॾा रोज़ा रखंदासीं, या नमाज़ पढ़ंदे असांखे ॾाढी परेशानी थींदी आहे. नंढा हूंदा आहियूं त हा एॾी वॾी नमाज़, सभु कुझु. जीअं जीअं लाइफ अॻियां वधंदी आहे, पोइ स्पेशली 40 अबाउ अमूमन इबादत में घणा अची वेंदा आहिनि. पर मुंहिंजो पर्सनल एक्सपीरियंस इहो आहे त दिलि सां जेको कजे थो न, उन में पाणे आसानी पैदा थी वञे. उहो तव्हां दिलि सां करणु था लॻो, पोइ तव्हांखे उहो सजदो पाइणु जेको आहे, हीअं जेको सजदो बसि थी वियो, हीअं हीअं पिया थींदा आहियूं, चवंदा बसि जल्दी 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 ड्रामो ॾिसणो आहे, हीअ खाइणो आहे, घुमणो आहे, हीअ करिणो. स्पीड जेकी हूंदी आहे उहा तव्हां ॾिसो जंहिंमहिल दिलि सां करणु लॻंदा आहियो न, त टाइम जी ख़बर पवंदी आहे ऐं सुकून बि अची वेंदो आहे ऐं मज़ो अचणु लॻंदो आहे उन सजदे में बि, उन दुआ में बि ऐं उन टाइम में बि. इन ॻाल्हि में केतिरा एग्री हुयो तव्हां? मां 100% एग्री पियो कयां. छो त हीअ मोहबत ऐं लगन हूंदी आहे, हिन मां अटेंशन ऐं फोकस हूंदो आहे माण्हुनि जो. हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह, उनको बहुत प्यार था ख्वाजा शाह शम्स तबरेज़ी रहमतुल्लाह अलैह से, क्योंकि उनके उस्ताद थे, तो उनको सिखाते थे और फिर एक लगन लग गई थी. एक वाक़या है इसके पीछे बड़ी तरह. जो बहुत ज़्यादा उस्ताद से प्यार हो जाता है ना, या किसी से भी मोहब्बत जब अपने पूरे उरूज पर होती है तो ऐसे वक्त में आप अपने महबूब को देखना चाहते हैं हर चीज़ में. ये सिजदा, ये रुकू, ये क़याम, ये मोहब्बत के इजहार का नाम है. ये उस वक्त का ख़ास तौर से तसव्वुर है कि जब खालिक यानी आपका महबूब आपको नज़र नहीं आ रहा, मगर आप उसको तड़प ढूंढ रहे होते हैं सजदों में, रुकू में, शायद इस अदा से राज़ी हो जाए, शायद इस बात से राज़ी हो जाए. तो जलालुद्दीन रूमी एक मरतबा चूँकि शाह शम्स उनकी आंखों से ओझल हो गए, चले गए, कई ज़माने तक नज़र नहीं आए, तो बिल्कुल दीवाने हो गए. दीवाने से मुराद ये है कि अपनी किस हालत में बाहर निकल आए, तलाश कर रहे हैं, किसी ने शम्स को देखा है, किसी ने शम्स को देखा है. अच्छा ये बड़े नोबल इंसान है उस इलाके के, हर इंसान इनकी इज़्ज़त करता है. जब ये बाहर निकलते हैं लोग इनके ज़माने में इनके साथ खड़े होना शर्फ महसूस करते हैं. ऐसा इंसान बिल्कुल लोगों से पूछ रहा है कहाँ है, कहाँ है. तो जब कई रोज़ गुजर गए, एक शख्स ने आके कहा कि जलालुद्दीन रूमी साहब, सामने जो पहाड़ है इसकी चट्टान के ऊपर मैंने
شاہ شمس کو دیکھا ہے تو اب آپ چلیں اور ان سے جا کے مل لیں. وہ سامنے والا پہاڑ, وہ وہیں بیٹھے ہوئے ہیں. تو مولانا جلال الدین رومی نے اپنا خوبصورت سا امامہ اتارا, اپنی عبا اتاری, قبا اتاری, جو کچھ بھی انہوں نے پہنا ہوا تھا, یہاں تک کہ ان کی جو چپلیں ہیں خوبصورت قیمتی, وہ اس کو اتار کے دی اور کہا سب تیرا ہو گیا. تو نے مجھے ایسی خبر دی ہے کہ میں کیا دوں تجھے, مجھے سمجھ میں نہیں آتا, شکر کے لیے. موجود تھا وہ دے پیچھے دیا. کھڑے ہوئے لوگوں نے کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے, آپ کے سامنے تو ہے یہ پہاڑ, اس کی چٹان پہ کوئی شخص نہیں ہے, اور ہم دیکھ کر بھی آ گئے کوئی شخص نہیں ہے. آپ نے کیا خوبصورت جملہ کہا, آپ نے کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے تبھی اتنا کچھ دے دیا ہے, سچ بول رہا ہوتا تو جان دے دیتا میں. جب کسی سے آپ پیار کرتے ہیں تو پھر کہتے ہیں لو لو جو کچھ بھی ہے وہ تیرا ہے, اور اس کا ذکر سننے کے لیے تو آپ ایک ایک چیز قربان کر دیتے ہیں. رمضان الکریم میں اس خالق نے ہمیں یہ موقع دیا کہ آؤ میرے قریب آؤ, پھر اس نے مانگنا سکھا دیا, پھر اس نے سیل لگا دی. جیسے بازار میں سیل نہیں لگی ہوتی کہ ایک 10 روپے میں 10 لے لو, وہ کہتا ہے ایک قرآن کا حرف پڑھو 10 نیکیاں لے لو, آیت پڑھو پورے قرآن کا ثواب لے لو, سو جاؤ تو عبادت ہے. تو یہ جو سیل لگی ہوئی تھی نا, ہم نے اس میں سے کتنی پرچیزنگ کی ہے, کتنی شاپنگ کی ہے, یہ ہمارے پر ڈیپینڈ کرتا ہے. چونکہ اتنی خوبصورت ٹرانسمیشن آپ نے کی پورا رمضان الکریم میں, اور سب لوگوں نے اس کو دیکھا. اس میں کیا نہیں تھا, کوئز اس میں تھا, نعت اس میں تھا, مہمان اس میں آ رہے تھے, ڈیبیٹ کمپٹیشن اس میں تھا, سب سے بڑھ کے کہ آپ اس میں تھیں جس انرجی کے ساتھ آپ اس کو چلا رہی تھی. تو خوبصورت پروگرام ہو گیا الحمدللہ, اور اس میں ایک رچ کانٹینٹ آ گیا, میکسیمم کانٹینٹ آ گیا. اس کے علاوہ یہ بھی ایک عبادت کا طرز ہوتا ہے کہ جب آپ لوگوں کو جوڑ رہے ہوتے ہیں, ملا رہے ہوتے ہیں, بلا رہے ہوتے ہیں, ان سے گفتگو کروا رہے ہوتے ہیں, اچھی گفتگو. سب سے اچھے کاموں میں سے بہترین کام یہ ہے کہ اچھی بات کروائی جائے. تو میرے خیال ہے ہمیں اس میں ایک اچیومنٹ حاصل ہوئی ہے. اسی کا تسلسل آج ہمارے پاس کوئز میں ہے. آج آپ ہمیشہ کی طرح سوال پوچھیں گی, بچے جواب دیں گے, اور جو ونرز ہوں گے ان کو انعامات ملیں گے. بالکل. تو یہ رہے آپ کے سوالات. ہاں وہ تو برابر میں رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ بھائی لے کے آیا ہوں میں. صحیح. پہلا سوال پہلی ٹیم سے, ٹیم اے سے آپ پوچھیں گی, اور پھر اس کے بعد سلسلہ شروع ہو جائے گا. ٹیم اے, ٹیم بی, ٹیم سی, آپ لوگ تیار ہیں, ریڈی ہیں, خوش ہیں, بیدار ہیں؟ اوکے. ہاں سوال بہت اچھا ہے, اور مجھے لگ رہا ہے کہ جواب بھی آ جائے گا. تو ٹیم اے سے سٹارٹ کریں. ٹیم اے سے سٹارٹ کرتے ہیں. 5 سوالات ٹیم اے سے. اوکے جی. سوال نمبر 1 ہے, 14 اگست 1947 کو کون سا اسلامی, کون سی, بلکہ یہاں کون سا لکھا ہے, کون سی اسلامی تاریخ تھی؟ ٹیم اے. ٹیم اے سے پوچھا جا رہا ہے, جس میں آپشن دے دیتی ہوں آپ کو. 22 رمضان, 23 رمضان, 25 رمضان, 27 رمضان. 27 رمضان. جواب درست ہے, کیونکہ یہ بچے کو بھی پتہ ہے کہ واقع 27 رمضان. اچھا, دوسرا ہمارا جو سوال ہے وہ ہے, پاکستان کا سب سے چھوٹا دربا کون سا ہے؟ یہ دربا دکھائیے. دریا, سوری دریا, وہ نقطہ ایک ہے, دربا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ دریا کون سا ہے؟ تو یہ چناب ہے, ستلج, راوی, دریائے سندھ. راوی. درست ہے جی. اور اس کے علاوہ ہے سوال نمبر 3 کہ پاکستان کا سب سے بڑا جزیرہ کون سا ہے؟ کیماڑی, منوڑا, گوادر اور کڈھانی. منوڑا. منوڑا بالکل صحیح. 3 سوالات, تینوں کے صحیح اور جوابات. 3, اور اب ہو گیا لاسٹ نہیں ہے, چوتھا ہے, لیکن چوتھا ہے. پاکستان کا سب سے بڑا شہر شاہراہ کون سا ہے؟ پاکستان کی سب سے بڑی شاہراہ جو ہے, تو پاکستان, شاہراہ پاکستان, شاہراہ کراکرم, شاہراہ فیصل, شاہراہ کوئٹہ. جی کوئٹہ. شاہراہ پاکستان. ہاں شاہراہ پاکستان. شاہراہ پاکستان بالکل جواب درست ہے. زبردست. اور سوال نمبر 5 ہے, سب سے بڑا سول ایوارڈ پاکستان کا کون سا ہے؟ نشان پاکستان, نشان حیدر, تمغہ امتیاز. کون سا ہے؟ نشان پاکستان. نشان پاکستان. 5 کے 5 صحیح جوابات. جی بالکل. کیا بات ہے جی. ٹیم اے نے تو آج 5 پوائنٹس حاصل کر لیے پہلے ہی راؤنڈ میں. اب باری ہے ٹیم بی کی. ٹیم بی کی طرف چلتے ہیں, اور ٹیم بی آپ سے سوال ہے, پاکستان کب اسلامی جمہوریہ پاکستان بنا؟ پہلا آپشن 1997, 56, 55 یا 54. ٹیم بی. اسلامی جمہوریہ پاکستان کا لفظ جو استعمال ہوا
وہ کب ہوا؟ بالکل صحیح جواب 1956 1956 میں اسلامی جمہوریہ پاکستان آپ نے استعمال کیا. پاکستان کو سب سے پہلے کس ملک نے تسلیم کیا؟ ایران. واہ بھائی آپشن سنے بغیر صحیح جواب دے دیا, بہترین. پاکستان کا قومی ترانہ کس نے لکھا؟ آپشن 1 علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ, حفیظ جالندھری, محمد فراز یا خود قائد اعظم نے؟ حفیظ جالندھری. حفیظ جالندھری بالکل صحیح جواب, بہت اچھے, کمال. اب سوال ہے آپ سے چوتھا. قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلم لیگ کس سن میں جوائن کی؟ آپشن 1 1905, 1906, 1913 یا 1908؟ قائد اعظم 1913. پکی بات ہے, دیکھ لیں, ایک دفعہ غور کر لیں, سوچ لیں. 1906. 1906 جی. پکی بات ہے, جی. غور کر لیں ایک مرتبہ. جی غور کر یہ لیجیے. آخری جواب ہے؟ جی. یہ غلط جواب ہے, 1913 ہی صحیح جواب تھا. ٹھیک ہے. وہ میں نے اس لیے چاہا کہ آپ کو تھوڑا تردد میں ڈال کے نکال کے تول کے اس کے بعد آگے چلو. 1913 میں آپ نے مسلم لیگ جوائن کی تھی, البتہ 1906 میں مسلم لیگ بنی تھی. پاکستان کا پہلا دارالخلافہ کون سا تھا؟ کراچی. بالکل صحیح جواب, پاکستان کا پہلا دارالخلافہ کراچی تھا. اور اس طرح سے آپ نے 5 سوالات میں سے 4 کے صحیح جوابات دیے ہیں اور آپ کا سکور بھی آج 4 ہے. نیکسٹ ٹیم سی, اور ادیسارہ ان سے کلاشنکوف کی طرح سوالات پوچھیں گے دھڑا دھڑ. راشن کہاں ہے؟ وہ تو آرام بلکہ راشن کارڈ ہے. سو پاکستان کی سب سے بڑی کوئلے کی کان کہاں ہے؟ لاہور, کراچی, کوئٹہ اینڈ پشاور. بول دیا. پشاور. سوچ لیں, ہم نے بھی پشاور. آخری بار کہہ رہی ہوں, پھر سوچ لیں, سوچ لیں. کوئٹہ پشاور میں سے کوئی ایک ہے. تو وہی تبھی کہہ رہی ہوں نا, سوچ لیں, بتائیں اب جلدی, لاسٹ پر ہے. کوئٹہ. ڈن. جو پہلا ہی کہا تھا وہی صحیح تھا, تبھی میں نے کہا سوچ کے بتائیں. اچھا مائک کی طرف آپ بات کیجیے گا کیونکہ کوئٹہ صحیح جواب ہے نا؟ ہاں کوئٹہ تھا, صحیح کہا تھا, تبھی میں نے کہا سوچ لیں. پھر کہہ رہی نہیں دونوں میں سے کوئی ہوتا, میں نے کہا پھر بھی سوچ ہی لیں, تو کہ کوئٹہ صحیح ہے. میں نے کہا تو صحیح کہا تھا تو کیوں غلط کی طرف گئے؟ پاکستان کا نام کس نے رکھا؟ علامہ اقبال, قائد اعظم اور چودھری رحمت العلی. چودھری رحمت علی صحیح جواب ہے. واہ بھائی, چودھری رحمت علی بالکل صحیح جواب. اچھا پاکستان کا مطلب کیا؟ پاک سرزمین, پاک علاقہ, خوبصورت جگہ. پاک سرزمین. جواب درست ہے. پاکستان کس تحریک کی بنا پر وجود میں آیا؟ تحریک خلافت, مسلم لیگ, تحریک پاکستان. تحریک خلافت. تحریک خلافت. جواب بہت محنت سے پڑھا ہے انہوں نے پاکستان اسٹڈیز کو, جبھی اتنے غلط جواب دے رہی ہیں. جی, یہ جواب جو ہے تحریک پاکستان ہے, جبکہ آپ نے کہا تحریک خلافت. بھائی خلافت موومنٹ اور تھی, ہاں, اور جو وجود میں آئی چیز وہ یہ ہے. کلیئر سے اس میں یعنی کہ اس میں تحریک خلافت, مسلم لیگ, تحریک پاکستان وہ ایک نمایاں جواب خود ہے جو سمجھ آ جاتی ہے. اچھا پاکستان کا پہلا کون سا اخبار تھا؟ امروز, اور یہ کون سا, ڈان, جنگ, نوائے وقت. نوائے وقت. آپ نہیں, پھر بھی جواب غلط دیا. اگر آپ دوسری بات میں بھی بول دیتی تو بھی میں آپ کا صحیح کاؤنٹ کر لیتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ لازمی آپ لوگوں نے وہ جو یہ ہے تو ڈان یا یوں کہیں کہ جنگ, یہ وہ نوائے وقت, یہ پرانے آپ سے تو بہت ہی پرانے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے وہ کیے تو نام وہ یاد نہیں تھا, وہ تھا امروز. ٹھیک ہے, جو چیز نظر نہ آئے تو وہ سمجھ لے کوئی پرانی تھی جو کیا کوئی ذکر ہی نہیں ہے, تو وہاں بھی تھوڑا کامن سینس بھی استعمال کرتے ہیں عموماً. اچھا قرارداد پاکستان کس شہر میں ہوئی؟ یہ ایکسٹرا سوال ہے کیا, مجھے لگ رہا ہے, کیونکہ 2 وہ ہو گئے, 3 4 5 ہو چکے ہیں, تو پھر ہم نہیں پوچھتے. پھر ہم یہ سوال جو ہے نا آخر میں پوچھیں گے, مگر یہ کہ ان سوالات سے ہماری معلومات بھی کتنی بڑھ جاتی ہے نا. یہ چند چیزیں یہ ہم بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں اور بڑا مزہ بھی آ رہا ہوتا ہے, کیونکہ آپ ہر چیز بھول جاتے ہو, آپ اپنے یوں کہیں کہ خرافات میں لگ جاتے ہو, اپنے کاموں میں لگ جاتے ہو, آگے کی زندگی کی طرف سوچ رہتے ہو, یہ توڑنا ہے, یہ جوڑنا ہے, یہ کام ہے, گھر کا کام ہے, لیکن کبھی بھی کہیں بھی ہم اپنے لیے وہ پرانی چیزیں نہیں لیتے. اچھا دوسری چیز میں آپ سے ایک سوال کروں گی, آج ہمارا موضوع تھا جہیز, فضول رسومات, اس کے بارے میں آپ کی کیا سوچ ہے؟ تو وہ آپ ہم سے شیئر کریں. اس سے فرق پڑتا ہے. ویسے میری کیا سوچ ہے, ہمارے یہاں معاشرے میں
ہمارے ہاں وہی چلتا ہے جو لوگ چلاتے ہیں. بالکل. اگر ہم یہ ٹھان لیں کہ ایک چیز بری ہے اور اس سے ہمیں باز رہنا ہے تو پھر عیب ہی کیا ہے. مسئلہ تب آتا ہے کہ جب میں اور میرا ساتھی یہ طے کر لیں کہ جی ہم نے جہیز نہیں لینا, نہیں دینا. لوگ کیا کہیں گے, لوگوں کو کیا جواب دیں گے, اس نے شادی میں کیا لے کر آئی تھی وہ ساتھ میں, بھائی آگے رہنا ہے, پھر چل لوگ جو شادی میں آئیں. یہ جو بڑا مسئلہ اور سب سے بڑا مسئلہ ہے, لوگ کیا کہیں گے, یہ ہمیں ہر جگہ ستاتا ہے. ان کو کیا جواب دیں گے, یہ سوچیں کہ خدا کو کیا جواب دیں گے. اور اگر دونوں فریقین یہ سوچنا شروع کر دیں تو شاید آسانیاں آ جائیں. اب رہی بات جہیز کی, اس پہ علماء کرام گفتگو کرتے رہتے ہیں, ہمارے یہاں بھی بات ہوئی ہے اس پہ کئی مرتبہ. دیکھیں ایک چیز یہ ہے کہ آپ کو والدین کچھ محبت سے, کچھ پسند سے, کچھ ذمہ داری کے تحت دینا چاہتے ہیں, اور اس میں کوئی عیب نہیں ہے. یہ جائز بھی ہے, مناسب بھی ہے, اور اس کی یہ صورتحال پسندیدہ بھی ہے. خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ذمہ داری نبھائی, اور جب اپنی بیٹی کو رخصت کیا کچھ فرائض کے ساتھ, یعنی وہ تمام چیزیں جو ضرورت کی ہیں وہ دیں. مگر ایک چیز یہ ہے جو ہمیں کہیں نہیں ملتی دین اسلام سے, کہ اتنے پیسے دو, اتنی جیولری رکھو, اتنا بڑا فرنیچر لے کر آؤ. بلکہ لڑکے والوں کو لے کے جا رہے ہیں لڑکی والے شاپنگ کرانے کے لیے, کہ یہ چیز چاہیے, وہ چیز چاہیے, وہ کپڑے چاہیے آپ کو, یہ والا بیٹ چاہیے, یہ والا برانڈ سے لے کر آئیں گے. تو یہ ہمارے یہاں پتہ نہیں, شاید بر صغیر پاک و ہند میں رہنے کی وجہ سے کچھ چیزیں ہم نے اپنے دوستوں سے سیکھ لی, غیر مسلموں سے, اور وہ چیز پنپ رہی ہے ہمارے یہاں. اصولاً میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت آسان ہونا چاہیے نکاح کا طریقہ کار, اس کے لیے اتنا بڑا کوئی ہجوم نہیں لگانا چاہیے. پھر یہ کہ جہیز طلب نہیں ہونا چاہیے. جہیز جو تحفتاً دے دیا جائے وہ تو اپنے دل سے دیا جائے, وہ خوشی سے دیا جاتا ہے, وہ ہمیشہ جس کو ہم لوگوں نے بس لازم و عظیم کر دیا ہے کہ آپ کچھ بھی کر لو, یہ کرنا ہے. اچھا حق مہر بھی اتنا ہونا چاہیے کہ آپ ادا کر دو, کیونکہ دیکھیں ایک بچی کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے جب آپ یہ سوچ کے کرتے ہیں کہ کروڑوں لکھوا دو, کم سے کم کل کو ڈائیورس ہو گئی یا کھلا لی تو ایک لالچ کے کھلا لے لے گی, فائدہ ہو جائے گا. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اگر ڈائیورس ہو گئی تو کم سے کم اپنی زندگی گزار سکے. یہ تو ویسے بھی فرض رکھا ہے اللہ نے کہ آپ اس کو اتنا کچھ دے دو, کر دو. کیونکہ ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ اسٹارٹ کی شادی اس طرح چلائی جاتی ہے کہ دیکھیں سوٹ کرتی ہے یا نہیں, تو وہ کچھ نام پہ نہیں کروں, ہاں میں اس کے نام پہ کچھ نہ کروں. کیونکہ میں نے آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے بہت سے تو حضرات اس طرح بھی کرتے ہیں کہ تمہارے نام پہ کیوں کریں, جب اولاد ہو جائے گی تو اس کے نام پہ کروں گا, آپ کے نام پہ نہیں کروں گا. جب ہمارے نبی نے فرما دیا, جب ان کا حکم ہو گیا کہ آپ کا جو آپ کا ہے وہی اس کا ہے, میرے اللہ کا حکم ہے جو ہمارے نبی کے ذریعے ہم تک پہنچ چکی ہے بات, پھر ہم اس پہ عمل کیوں نہیں کرتے؟ ہم کسی کی بیٹی لے آتے, کل کو ہماری بیٹی بھی تو کسی کے گھر جاتی ہے. اس کے لیے بہت سارے سوالات ہیں, ان کے جواب دینا پڑے گا. پہلا سوال یہ ہے کہ جب ہمارے یہاں شادی ہوتی ہے تو کیا لڑکے لڑکی کو کوئی کلاس, کوئی کورس, کوئی شعور کی محفل بزم دی جاتی ہے؟ ہماری توجہ نہیں ہوتی, ہمیں بتایا نہیں جاتا, بچوں کو کوئی تربیت نہیں دی جاتی اس حوالے سے. ابھی تو تربیت کا فقدان عام زندگی میں ہی ہوتا ہے. تو جب آپ باپ بننے والے ہوں تب بھی آپ کو کوئی تربیت نہ دے. پھر ایک آپ مزاجی خدا بننے والے ہیں, اب مجازی خدا بننے والے ہیں, تو آپ کو کوئی سمجھا رہا ہے, سکھا رہا ہے کہ آپ کو کیا کرنا ہے. اچھا ایک بڑی انٹرسٹنگ بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ دونوں طرف سے غلطیاں ہوتی ہیں, یہ کوتاہیاں دونوں طرف سے ہوتی ہیں. یہاں سے بھی ڈیمانڈ لسٹ آتی ہے, یہاں سے بھی وش لسٹ آتی ہے, جس کی وجہ سے معاشرے میں یہ رشتے بن نہیں پا رہے. بنتے ہیں تو تخیل اور خیالات کے اوپر بنتے ہیں, خواہشوں کے اوپر بنتے ہیں. وہ ڈریم لینڈ, ڈریم ورلڈ کی دنیا بنتی ہے. ریالٹی والی زندگی, میں تو چند چیزوں سے ذاتی طور سے اختلاف کرتا ہوں. جب ہمارے یہاں شادی ہو رہی ہوتی ہے, وہ بڑی قیمتی سی گاڑی منگوائی جاتی ہے رینٹ کے اوپر, اور جو کچھ بھی خرچہ کیا جاتا ہے وہ ایک دن میں کر دیا جاتا ہے, اور جب کہ پتا ہوتا ہے کہ یہ افورڈیبل ہی نہیں ہے, افورڈیبل نہیں ہے, اور پھر بھی وہ دکھاوا اس دن دکھانا اتنا ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں لڑکی نے پہلے دن قدم رکھا ہے, اس کو آپ نے خوابی خیالی دنیا میں قدم رکھوا دیا. اگلے دن جب اس نے وہی صابن, صوف, ہر چیز جو نارمل ریالٹی ہے اس کے ساتھ گزارا کرنا ہے, تو پہلے دن میں کیا اعتراض تھا؟ پہلے اس کو خوابوں میں لے جا کے پھر آپ اس کو زمین پر اتروا رہے ہیں, چکنا چور کر دیتے. تو یہ بھی تو ایک گناہ میں بھی شمار ہے اور غلط بھی ہے, آپ کے لیے بھی اس کے لیے بھی ایسے ہی ہے. پھر وہ لائف جو ہے نا جھوٹ پہ سٹارٹ ہوتی ہے, وہ پھر کبھی سچی نہیں رہتی. وہ وعدے وہاں سے شروع ہوتے ہیں نا کہ فلک تک چل ساتھ میرے, وہ سارے اسٹاپ تک, بازار تک نہیں جا رہا ہوتا, نہیں جا رہے تھے کہ تم نے تو کہا تھا کہ میں آسمان سے تارے توڑ لاؤں گا, تم تو میری بات نہیں سنتے. تو وہ تو میں نے شادی سے پہلے کہا تھا, شادی کے بعد تھوڑی کہا تھا کہ میں ابھی تمہاری سنوں. تو اس ٹائپ کی جو چیزیں تھیں, میں تین چیزیں ایسی ہیں جب ہم کسی سے نکاح میں کہتے ہیں نا قبول ہے, قبول ہے, قبول ہے, میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی کہتا ہوں, تو آپ صرف یہ ظاہراً نہیں کہہ رہے کہ قبول ہے, یہ جملہ نہیں ہے, یہ اس بات کا ارادہ اور وعدہ ہے کہ جب یہ لڑکی میک اپ میں ہے, دلہن کے کپڑے لاکھوں کے پہنی ہوئی ہے, تب تو آپ کہہ رہے ہیں قبول ہے. مگر جب یہ بالکل سادہ لباس میں ہوگی, جب اس نے منہ بھی نہیں دھویا ہوگا, جب یہ گھر کے کام وغیرہ کر رہی ہوگی, جب یہ بچوں کا خیال رکھ رہی ہوگی, جب یہ صبح و شام گھر کی صفائیاں کر رہی ہوگی, تب بھی آپ کو قبول ہوگی.
آپ اس وقت بھی یہ سوچ کے کہتے ہیں ہاں جی قبول ہے. جب یہ بیمار ہو جائے گی تب اس کو آپ کی ضرورت ہوگی کہ اس وقت بھی آپ اس کو توجہ دے سکتے ہیں, وہ قبول ہے وہاں پہ جا کے بھی اپلائی ہوتا ہے. ہاں جب اس کے والدین آیا کریں گے, جب اس کے رشتہ دار آیا کریں گے, آپ کو وہ بھی قبول ہے. تو وہ جو ایک دن کا قبول ہوتا ہے نا, اس کے پیچھے تاریخوں کا قبول اور قبولیت ہوتی ہے, وہ سوچ سمجھ کے کہیں. ایسے ہی میں اپنی بہنوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جب وہ آپ لڑکے کو کہتے ہیں نا شادی کے دن قبول ہے, تو وہ دولہا جو خوبصورت لگ رہا ہوتا ہے, کولہا پہنا ہوتا ہے اس نے, وہ بڑے برانڈ اس نے پہنے ہوتے ہیں, اس کو قبول ہے نہیں کہہ رہے ہوتے آپ اس شخص کو قبول ہے کہہ رہے ہوتے ہیں جس کو آپ نے کہا ہے کہ جی امیر آدمی بننا, اچھے پیسے کمانا. جب وہ اچھے پیسے کمانے کے لیے صبح صبح رات جائے گا, کام کرے گا, مہینوں دور رہے گا, اس کی روٹین ٹف ہوگی, جب وہ کال سے بیٹھے گا پھر آپ اسے بولیں گے ٹائم ہی نہیں دیتے آپ ہمیں گھمانے نہیں لے کے جاتے. بھئی تم نے تو کہا ہے کہ ہمیں کچھ کما کے دو, عزت دار گھرانہ دو, جب وہ محنت کرے گا تو اس کو ٹائم نہیں دیتے. تو وہ قبول ہے وہاں پہ اپلائی ہوتا ہے جب وہ مشکل میں ہوتا ہے اور آپ کے لیے کچھ کر رہا ہوتا ہے, اس کو سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. ان قبولوں کو جج کرنا چاہیے, پھر قبولے کہنا چاہیے. پھر قبولے کہنا چاہیے. ॾाढी सुठी ॻाल्हि, ॾाढी मुफ़ीद ॻाल्हि. त चवंदा आहिनि न त तव्हां जेको इहे सभु ॻाल्हियूं ॾिसी करे ऐं अगरि तव्हां उन ते अमल न कंदा आहियो ऐं कूड़ ते कूड़ थोपींदा वेंदा आहियो त पोइ उन जो रिज़ल्ट हमेशह अहिड़ो ई निकिरंदो आहे. त हिकिड़ी ॾाढी सुठी ॻाल्हि यादि आई त कुन जॾहिं फयकुन जी लड़ी ज़ंजीर हीअं ॻंढिजी वेंदी आहे त यकीन कयो लम्हनि में तक़दीर चेंज थी वेंदी आहे. इन तक़दीर खे चेंज कीअं कबो आहे? सचाई ते, ईमानदारी ते, शाना बशाना. शादी जो मक़सदु ई इहो आहे त उहो जहेज़, उहो सॼे जेके दुनियावी शयूं आहिनि उहे औरत जो पंहिंजो नसीबु अलाह सां ई उतां लिखी छॾींदो आहे. चवंदा आहिनि त ॿार पीउ जे नसीब जा, दौलत औरत जे नसीब जी. इहो बि त अलाह जो फ़रमान आहे. ऐं इहो बि साइंस क्लियर करे छॾियो आहे त धीउ हुजे या पुटु, उहो मर्द जे हिसाब सां हूंदो आहे. तंहिं करे इहे जेके इल्ज़ामात आहिनि, माना शादी करे इल्ज़ामनि जो हिकिड़ो जेको पोटलो जेको असां तयारु करे ज़िंदगी खे अॻियां पुठियां कंदा रहंदा आहियूं, डिस्टर्ब कंदा रहंदा आहियूं, परेशान कंदा रहंदा आहियूं, तो धीउ कोन ॼणी आहे या तो औलाद कोन ॼणी आहे. इहो कुझु बि न अचे. तव्हांजे नसीब में आहे त सभु कुझु थी वेंदो. तव्हां उन जा भागीदार न ठहो ग़लति कूड़ या बहानो करे. छॾे ॾियो, जेको जीअं हले पियो हलणु ॾियो. उहे रस्ता पाणे खुलंदा वेंदा, कमु थींदो रहंदो. चाहे उहा ॿी शादी छो न हुजे, ॿियो को पुटु थियणु छो न हुजे, या ॿियो को औलाद छो न थियणो हुजे. छो जो सभु कुझु तक़दीर में लिखियलु हूंदो आहे. सो नंढड़ी साईअ जी तरफ़ था वञूं ऐं वरी वापसि. अर्श वारे जूं जेको आहे उहो छो चइजे त यस थी वेंदी आहे त फ़र्श वारनि जी साज़िशूं कमु कोन कंदियूं आहिनि, उहो सिर्फ़ु हुनजी हलंदी आहे. त इन शइ खां डिॼो ऐं ज़िंदगी खे आसान बणायो. असांजो त इहो ई हिकु स्लोगन था त ज़िंदगी खे आसान बणायो, ॿिए जे लाइ आसानी पैदा करे. सो जी कार्ड बि अची चुका आहिनि ऐं असां वटि सभु कुझु अची चुको आहे. क्विज़ आपके चल रहे हैं तेजी के साथ और अब आपको पता है ये वाला जो राउंड होता है उसमें अब तक जो है मैं देख रहा हूँ टीम ए आगे नजर आ रही है 5 के 5 जवाब. अच्छा, हिन खां पोइ बि आहे या इहो ई लास्ट हूंदो पंहिंजो? इहो लास्ट आहे. हिन का अच्छा, असां कुझु अञा सवालात अंदरि आहिनि या असांजो ही लास्ट हूंदो या लास्ट आहे? बस 15 मतलब खत्म. रैपिड फायर. बस रैपिड फायर आहे न? हा, बस रैपिड फायर कयो तव्हां. हा, करे छॾियो. मज़ो मां कयां? हा हा, मज़ो ईंदो. तव्हां स्पीडली कंदा आहियो, मूंखे चश्मो कोन्हे पातल त मूंखे ॾिसणो पवंदो आहे, इन लाइ तव्हां पढ़ो. सही है. तो अब तक नाजरीन हमारे पास जो टीमें हैं, टीम ए जो है वो मुकम्मल मार्क्स के साथ खड़ी हुई है. 5 में से 5 जवाबात उन्होंने दिए हैं. दूसरी टीम ने एक गलती की है, तकरीबन बाकी जवाबात सही दिए हैं. और तीसरी टीम जो है वो उनसे थोड़ा सा एक कदम पीछे है. मगर रैपिड फायर में ये होगा कि आप किसी न किसी नतीजे पे पहुंच जाएंगे. तो ये रैपिड फायर जो हैं हम आगाज़ करते हैं. कुछ सवालात मैं पूछूंगा, कुछ आप पूछेंगी. पहले मैं आगाज़ करता हूँ. सवाल है, वो कौन सा पत्थर है जो पानी में नहीं डूबता? वाह. टीम ए, कौन सा पत्थर है जो पानी में नहीं डूबता? हिजर अस्वद. मैं आपको बताऊं, आपका जवाब सही है. यहाँ पे कुछ और लिखा है, हाँ, झावा पत्थर इसमें लिखा हुआ है. मगर हिजर अस्वद में भी ख़वातीन व हज़रात ये खूबी है कि वो पानी में नहीं डूबता और साथ में आग से नहीं जलाया जा सकता, यानी वो गर्म नहीं होता. और तीसरी खूबी जो खुदा ताला ने उसको अता की थी जब वो ज़मीन पे आया, एक तो खुशबू उसकी बहुत तेज़ थी और नूर उसका निकलता था जो रोशन कर दिया करता था चारों तरफ को. यहाँ तक कि जब ऐसा ज़माना आया कि हिजर अस्वद को 21 साल खाने काबा से दूर कर दिया गया अगवा करके, तो ऐसे ज़माने में वापसी की निशानियाँ भी यही थी. वो जो 70 ऊँटनियाँ उसको वापसी लाते लाते मर गई थी क्योंकि वो काबे से दूर हो गया था.
दुनिया का सबसे बड़ा, जिसको आंसर आता है वो बताएगा, दुनिया का सबसे बड़ा सनती शहर कौन सा है? ऑप्शन 1 मुंबई, बैंकॉक या शंघाई? जी शंघाई। नहीं, आपने हाथ उठाना था, हाथ आपने उठाया, आपके पास क्या जवाब है? शंघाई। शंघाई सही जवाब है। आपने ऐसे हाथ उठा के बताना था ये। तो टीम सी ने 1 पॉइंट गेन कर लिया है, इससे पहले टीम ए ने 1 पॉइंट गेन कर लिया था। एक और सवाल है, दरियाओं का मुल्क किस मुल्क को कहा जाता है? दरियाओं का मुल्क किस मुल्क को, अधिसारा पढ़ने में लगी हुई है। अच्छा, मुझसे दरियाओं पूछे का थे। मुल्क नहीं, आपको शामिल कर रहा था। दरियाओं का मुल्क किस मुल्क को कहा जाता है? ऑप्शन 1 नेपाल, बांग्लादेश या श्रीलंका? श्रीलंका। गलत जवाब जी। नेपाल। नेपाल भी गलत जवाब है, अब कोई ऑप्शन ही नहीं बचा जाहिर है। सही जवाब है बांग्लादेश, दरियाओं का मुल्क कहा जाता है। बड़े सैलाब, बड़े तूफान आते हैं। अच्छा जी, अगला सवाल है, सबसे पहले नोटों का आगाज किस मुल्क में हुआ? नोटों का सबसे पहले आगाज कहाँ हुआ? अमेरिका, अफ्रीका, रूस या चीन? बी चीन। चीन सही जवाब, बिल्कुल ठीक, बेहतरीन। ये वाला जो सवाल है इसमें अधिसारा को बड़ा इंटरेस्ट होगा। हाँ, ये इनको ये बस नक्शा पता लग जाए, पहुंच जाएंगे यहाँ पे। दुनिया में सबसे बड़े सोने की कान कहाँ पर है? आए नहीं नहीं? इतनी दिलचस्पी नहीं। सोने में नहीं है, चांदी में भी नहीं है, नहीं, नहीं। लोगों में, अच्छे लोगों में, अच्छे लोगों अच्छे लोगों में। चीन में। अच्छे लोगों में। दुनिया में सबसे बड़े सोने की कान कहाँ पर है? चीन में। आपने इसलिए कहा कि औरतों की स्पेशली जो ये होती है ना, हाँ। हाँ, मैं तो यहाँ जो ये ज्वेलरी पहन के बैठती हूँ ना, तो उसके लिए भी परेशान होती हूँ कि ये पहननी पड़ेगी क्या? अच्छा, रियली बड़ी सादा मुझे है नहीं, नहीं, मुझे नहीं पसंद। ना जी, आपके जवाब तो गलत है। इसके अलावा कोई सही जवाब देना चाहता है? ऑप्शंस में से ऑप्शन देता हूँ मैं आपको। दुनिया में सबसे बड़ी सोने की कान है थाईलैंड में, सूडान में या जनूबी अफ्रीका में? जनूबी अफ्रीका। जनूबी अफ्रीका बिल्कुल सही जवाब। टीम सी ने सही आंसर कर दिया भाई। किस मुल्क के लोगों की उम्र ज्यादा होती है? ऑप्शन 1 थाईलैंड, अमेरिका, बर्तानिया या हांगकांग? बी थाईलैंड। थाईलैंड गलत जवाब मैं है। बताऊं? जी बताइए, हाथ खड़ा कीजिए। हांगकांग। पहले उन्होंने हाथ खड़ा किया ऑप्शन जरा रिपीट कर दें। ना, क्या जवाब है? हांगकांग। हांगकांग सही जवाब है, बेहतरीन। अगर आपने हाथ खड़ा कर लिया तो फिर आपको आंसर पता है, फिर आप ऑप्शन नहीं सुनना चाहेंगे। ओके, अगला सवाल यह है, रेगिस्तान का जहाज किस जानवर को कहा जाता है? हाँ टीम ए, ऊंट। ऊंट बिल्कुल सही जवाब है, बेहतरीन। ऐसा कौन सा जानवर है जिसके दांत सारी उम्र बढ़ते रहते हैं? ऑप्शन 1 गाय, कछुआ, हाथी? जी हाथी। बिल्कुल सही जवाब है। टीम सी ने आंसर किया है, हाथी इसका सही जवाब है। वो सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, समझ लें। वो कौन सा जानवर है जो नाक और मुंह के अलावा खाल से भी सांस लेता है? ऑप्शन 1 मेंढक, खरगोश या घोड़ा? जी बी मेंढक। मेंढक सही जवाब है, जबरदस्त। देखा है आपने सांस लेते हुए, अंदाजा कभी ये नहीं लगा। कहा जाता कुएं के मेंढक की तरह हमले करते हो, वहीं अपनी जगह पे बैठ बैठ के। नहीं, इनसे पूछते हैं ना, मेंढक को सिंधी में क्या कहते हैं? मैं सिंधी नहीं हूँ। मुश्किल है, आपको आता है? आपको आता है? सिंधी नहीं आती। अभी आप इनकी हेल्प करें। हाँ बोले, डे, बोले डे, डे डे डर, डेडर। हाय डे डर नहीं, बहुत से डर नहीं, बोले डे, डे, ये जुबान ऊपर लगे, डे डे डर, आए डे वाह, जबरदस्त सही हो, जबरदस्त। डे डर लगन हो जाए ना तो सब कम थी तो वने ये सच था कुछ भी। वो कौन सा मुल्क है जहां पैदा होते ही बच्चे की उम्र 9 माह लिख दी जाती है? हाय, जापान, चीन, अफ्रीका या अमेरिका? सबने हाथ खड़ा किया। बी आपका आंसर क्या है? जापान। जापान सही जवाब है, बेहतरीन। खत्म, किस्सा खत्म, सिलसिला खत्म। हमारे पास अधिसारा अब चूंकि रिजल्ट कंपाइल होगा तो सारे हमारे पास आ चुके हैं। अब आपके सवाल रहते हैं। मेरे पास है सवाल नंबर 1, अक़वाम मुत्तहिदा किस साल में कायम हुआ? 1945, 46, 47 या 48? 1945। हाथ नहीं, मैंने खड़ा किसने किया था उठाया? पहले आपने उठाया था। हाँ, किसी ने देखा था पहले? ए ने उठाया था, तो जवाब 1945। 45 का दुरुस्त हुआ। वाह। ठीक है जी। अच्छा, सवाल से पहले ना मुझे आज आप नजर रखिए मैंने- किसने उठाया। हाँ, क्योंकि पता तो चले, मेरी तो गर्दन ही नीचे हाँ, होती है। दोनों ठीक है। हाथ उठाएंगे अच्छा, अब आप। मिक्की माउस कार्टून कैरेक्टर के जूतों का रंग कौन सा है? लाल, हरा, पीला, नीला? दोनों हाथ उठाने, मैंने ऐसे किया हुआ है। टीम बी नीला। मैं बताऊं?
लाल دونوں ہی غلط ہیں. دونوں ہی غلط ہے. بس دونوں ہی اس کو غلط چھوڑ دیتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ جو ہے نا نیلا بھی نہیں ہے, اور آپ نے کیا کہا تھا؟ دونوں نے غلط لال بتایا. نیلا پیلا ہے غلط. صحیح یہ ہے یلو, جو انہوں نے پہنا ہوا ہے نا. یہ لو, یہ لے لو. کیا عجیب سی, مطلب کبھی کبھی اس طرح کے جو چیزیں آتی ہیں تھوڑا مزہ دے رہی ہوتی ہیں, بڑا انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. جی بہرحال یہ ہے دنیا کے کس ملک کے ہر مرد اور عورت پڑھے لکھے ہیں؟ یہ ہے ڈنمارک, کینیڈا, نیو یارک, نیوزی لینڈ. دونوں نے ساتھ اٹھایا ہے, تو پہلے ہم اے سے پوچھ لیتے ہیں. ڈنمارک. آپ کا کیا جواب ہے؟ ڈینمارک. دونوں کے صحیح جواب ہے. دونوں کا ایک ایک پوائنٹ لکھیں. چلو گڈ, یہ بہت اچھا ہوا کیونکہ دونوں صحیح کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. بھیڑیا کس ملک کا قومی نشان ہے؟ ترکی, روس, نیپال, تائیوان. ताइवान اللہ, یہ ہاتھ اٹھاتی ہے, اس کو آنسر اس کو پتا ہوگا, پہلے بتاتی ہاتھ غلط ہے. اٹھانے کا مقصد یہ تھا. جی روس. ترکی. ترکی بالکل صحیح جواب ہے. جی آپشن تھا اس لیے ہم مان سکتے ہیں. ترکی صحیح ہے, ترکی صحیح. دنیا کی سب سے بڑی معیشت کون سی ہے؟ امریکہ, افریقہ, یہ چاہے سوئٹزر لینڈ اینڈ روس. امریکہ. جی بی نے ہاتھ امریکہ. اٹھایا پہلے. نہیں, میں نے اٹھایا تھا. نہیں, پہلے اے نے اندر سے بھی کہہ رہے ہیں, اے سے. اچھا اے آپ بتا دیں. امریکہ. امریکہ جواب صحیح ہے. اچھا, اب یہ ہے کہ وہ کون سا درخت ہے جس کا کانٹا بہت موٹا بھی نہیں ہو سکتا ہے مگر اس میں لکڑی نہیں ہوتی؟ یہ کون سا ہے؟ ناشپاتی, امرود, کیلا. اب ذرا بی کو موقع دے دیں. جی سوچ رہے ہیں ابھی آپ؟ امرود. بھائی کیلا ہوتا ہے. कार मारूं کیلا. غلط جواب ہے. ہاں, بنانا. بھائی ہو گیا قصہ تمام, قصہ فنش, دیٹس اٹ. تو پھر رزلٹ ہمارے پاس کچھ ہی دیر میں آ رہا ہے. جی. اور ساتھ ساتھ چونکہ کوئز کا یہ سیگمنٹ ہوتا ہے ریپڈ فائر والا, تو سوال جواب بھی لوگوں نے پوچھے, بڑے انٹرسٹنگ سوال جواب رہے. تو میں دوستوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی اپنی معلومات میں اضافہ کریں, یہ بہت اچھا ہے. ہم بھی اس سیگمنٹ سے بہت کچھ سیکھ لیتے ہیں. کویسچنز جب ہو رہے ہوتے ہیں تو ہماری معلومات میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. خاص طور سے پاکستان کے لیے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو سیکھنی چاہیے. مطلب کیا آپ کو یہ پتہ ہے کہ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ چیریٹی کہاں پہ ہوتی ہے؟ سب سے زیادہ چیریٹی پاکستان میں ہوتی ہے. کے اندر ہوتی ہے, اس میں اور کوئی شک نہیں. دنیا کا سب سے بڑا آبی نظام جو نہری نظام ہے وہ پاکستان میں ہے. اور صرف یہی نہیں بلکہ سب سے بلند سطح پہ جو ہاکی کھیلی جاتی ہے, اس کو ہم وہ کہتے ہیں گھوڑے کے اوپر جو کھیلتے ہیں, وہ پاکستان وہ میں بھی ہوتی پاکستان میں. ہے. اس کے علاوہ ایک اور بڑی قومی خاصیت کھیل جی کھیل جو مشہور ہے وہ بھی تو پاکستانی ہے نا, تبھی تو اسی کی وجہ سے تو ہے کہ ہاکی یہاں بہت کھیلی جاتی ہے. وہ والی ہاکی جو ہے وہ دوسری والی ہے. یہ والی ہاکی قومی کھیل ہے ہی ہمارا. وہ جو گھوڑوں کے اوپر بیٹھ کے کھیل رہے ہوتے ہیں وہ سب سے اونچی سطح کی بات, پولو جسے کہتے ہیں, جس کی شرٹس بھی اکثر لوگ پہنے ہوئے ہوتے ہیں. اور ایک اور بڑی مزے کی بات جو پاکستان سے ریلیٹڈ ہے, جہاں ہمارے پاس اتنی ساری صلاحیتیں حاصل ہیں, یہاں یہ بھی ریکارڈ ہمارے حصے میں آتا ہے کہ جب جنگی جہاز میں ایک ہمارے پاس ہی ایسا پائلٹ ہے کہ جو 5 جہاز کم و بیش اس نے 1 منٹ کے اندر گرائے, ایم ایم عالم. تو یہ بھی صحرا ہمارے سر جاتا ہوتا ہے. بالکل. ہم اگر دیکھا جائے تو چاروں طرف سے ایک کہنا ایسی قوم ہے جہاں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں, نہ ان کی سوچ میں, نہ ان کے کام میں, نہ ان کے خیالات میں, نہ ان کی ملک میں. اسی لیے تو ہم سے زیادہ ایک وہ کہتے ہیں نا جلن, جب آپ کے سامنے والا بڑے اچھے کپڑے پہنا, ایک جلن چل رہی ہوتی ہے لیڈیز ٹو لیڈیز میں بھی. تو وہ چیز ہمارے ساتھ پاکستان کے ساتھ, ایک چھوٹا سا ہمارا ملک ہے, اتنا سرخیز ہے کہ ہر کوئی اس سے جلتا ہے کہ ان کے پاس ایسا کیوں, ہمارے پاس کیوں نہیں. تو یہ بھی ایک میرے رب کا کرم ہے. اور پھر 27 رمضان کو پاکستان ہمارا یوں کہیں کہ پیدا ہوا, تو یہ چیز بھی تو نعمت اللہ نے ہمیں جو ہے عطا کی ہے. جبکہ اتنے اسلامی ممالک ہیں لیکن پاکستان کو بہت سی چیزیں دے, جسے پاک لفظ سے پاکستان نکلا ہوا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ, یعنی کہ رمضان کے مہینے میں ہے تو اس کو لا الہ الا اللہ, یعنی کہ ہماری وہ کہتے ہیں نا اندر ایک یوں کہ ایک مسلمان کے اندر ہی ہوتا ہے کہ جب میں مروں گا تو میں شہادت کا رتبہ پاؤں گا تو مجھے پرواہ نہیں. لیکن اگر ایک عام بندہ ویسے مرتا ہے جس کو ہم کہیں کہ نان مسلم, تو اس کو یہ نہیں ہوتا کہ میں مر جاؤں گا میں خالی جاؤں گا. لیکن ہمارے پاس یہ ہوتا ہے کہ مجھے مجاہد نہیں, مجھے شہید ہو کر آنا ہے, جس میں چھوٹے سے لے کے بڑے تک کی خواہش ہوتی ہے. اور یوں کہیں کہ ہماری ماؤں کے جو خیالات اتنے بلند ہیں, ان کے دل اتنے بڑے ہیں کہ وہ
ایک اولاد دینے کے بعد, شوہر دینے کے بعد, یعنی کہ خاندان سے کوئی سسر ہے, باپ ہے, وہ تو آ رہے ہیں, بھائی تو آ رہے ہیں, پھر وہ شوہر بھی, پھر وہ بچے بھی, ایک بیٹا بھی, دوسرا بھی, تیسرا, کہتے ہیں میرے جتنے 100 بچے ہوں میں سارے قربان کر دوں پاکستان پہ, اور پھر وہ برف میں کھڑے ہو کر ڈیوٹیاں سر انجام دینا, اور ہم آرام سے سکون کی نیند سو رہے ہوتے ہیں. میں کہتی ہوں امیزنگ, ہمارے ملک, ہماری قوم, ہماری فوجی بھائی, میں کہتی ہوں ہماری فوج کو سلام ہے. اج ڈی تے انہن کے سلام نہ کیوں اڑیوں گالیوں کرے, یہ تا انہن صاحب نا انصافیہ پر پنجی ذات صاحب نا انصافیہ ہے نا. سو ایگری 100% ایگری ود دس. اور ظاہر ہے اسی طرح خوبصورتی آتی ہے, ہر کوئی اپنا کردار نبھاتا ہے. آج ہمارے پاس ریزلٹس ہیں جو ٹیم اے, ٹیم بی, ٹیم سی کے حوالے سے ہیں. ٹیم سی ہمارے پاس آج 3rd پوزیشن لینے میں کامیاب ہوئی ہے 7 مارکس کے ساتھ. تو یہ لیجئے ان کا سرٹیفکیٹ, اور ٹیم سی مقدس آپ آئیے اپنا سرٹیفکیٹ لے لیجئے. ٹیم سی نے 7 مارکس حاصل کیے ہیں ٹوٹل, اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ٹیم بی 8 مارکس کے ساتھ پہنچی ہے ہمارے پاس رنر اپ پوزیشن کے اوپر. ٹیم بی آپ آ جائیے, اپنے سرٹیفکیٹ لے لیجئے. احسن لے لیجئے. جی, اور فرسٹ پوزیشن پہ آج ٹیم اے کھڑی ہے 11 مارکس کے ساتھ. تو 11 مارکس والے صاحب آپ بھی آ جائیں. جی لے لیجئے. اللہ, چلیں ٹھیک ہے, ہو جاتا ہے. آ جائیں. ہاں جی پلیز. ٹھیک, ویل ڈن, زبردست, کانگریچولیشنز, اچھا اس کے بہت ساتھ مبارک ہو آپ آپ کے کو. لیے میرے خیال سے یہ بھی ہے نا, یہ بھی ان first کا ہے, والے یہ بھی کے ان لیے. کا ہے. یہ فرسٹ یہ والے تحفے کے بھی لیے, آپ کے یہ اپنے بھی ہوئے. آپ کا ہے جی. اور ٹھیک ہے جی, یہ ان کے ساتھ یہ اسپارک کی طرف سے تحفہ آپ کا ہوا. جی. کانگریچولیشنز. اسی طرح کوئی اس میں بہت پارٹیسپیٹ کرتے رہیں. بہت اور زبردست, بیٹھ جائیں. بہت ہی زبردست. آپ جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت اچھا ہو گیا جی. اچھا ہے آج پارٹیسپینٹس نے مقابلہ. ہمارے پاس ویسے ٹائم کتنا ہے؟ ٹائم ہمارے پاس اتنا ہے کہ ہم آرام سے تھوڑی باتیں سی کرتے, ہاں تھوڑی سی زندگی اور جی لیتے ہیں ہم لوگ. تو الحمدللہ رب العالمین. میں کہہ رہا تھا کہ اتنا اچھا پروگرام خیر و عافیت کے ساتھ گزر رہا ہے, ہو رہا ہے. آپ پاکستان کی بات کر رہی تھی, آپ نے فوجیوں کو بھی سلام دیا, خوشی کی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اساتذہ کو بھی سلام پیش کرنا چاہیے, ڈاکٹرز حضرات کو بھی سلام پیش کرنا چاہیے. آج سب کو ہونا چاہیے ویسے. آج جنہوں نے دیکھیں رمضان مشکل ہوتا ہے, روزے میں یہ لوگ جو اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہوتے ہیں, ایک اور ایک ایسا شعبہ ہے, میں چند لوگوں کا نام لے کے شکریہ ادا کروں گا, ہو سکتا ہے کہ ان کے جاننے والے نہیں, تو پھر ہم سب دیکھ ہی رہے ہیں. ٹریفک پولیس والے جو سخت دھوپ میں کھڑے ہوتے ہیں, روزے کی حالت میں کھڑے ہوتے ہیں, اور وہ پاکستان سے وفا نبھا رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ وہ لوگ جو سویپرز ہیں, جو جینیٹرز ہیں, جو صفائی کا نظام, چونکہ ہمارے یہاں نصف ایمان صفائی ہے, وہ نصف ایمان تو انہوں نے ہمارا سنبھالا ہوا ہوتا ہے. سڑکوں پہ صفائی ہو رہی تھی صبح کے وقت, شام کے وقت, کیونکہ جتنا ہم خوراک کا استعمال کرتے ہیں رمضان میں, اتنا کچرا بھی ہو جاتا ہے, تو وہ اس کو صاف ستھرا رکھتے ہیں. تیسرا حصہ میں کہوں گا, کیونکہ ہمارا ڈائریکٹ واسطہ پڑتا ہے میڈیا کے دوستوں کے ساتھ, کیمرہ مین ہو گئے, پروڈیوسرز ہو گئے, کوآرڈینیٹرز ہو گئے, ساؤنڈ کے ہمارے ایکسپرٹس ہو گئے, اور ہر اس پورے نیٹ ورک کا ایک بندہ رات جا کے صبح جلدی آ کے, ورنہ تو یہ سونے کا ٹائم ہے, اکثر لوگ ظاہر پوری رات اگر عبادت کریں, اس کا ایک حصہ بھی صبح سو رہے ہوتے ہیں, تو ان کو بڑا سرخ سلام ہے جو اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں, کسب حلال کر رہے ہیں. ایک اور ہمارا ایک طبقہ ایسا ہے کہ جو آپ ابھی چلے جائیں, عید کے دن بھی ڈیوٹی نبھا رہا ہوگا, ڈاکٹرز کا طبقہ ہے. آپ دیکھیے گا ان کے یہاں ابھی بھی سے جنگ چل رہی ہوگی, کس کی ڈیوٹی لگنی ہے, کیا کس کا نام آنا ہے, ان کو بھی سلام عقیدت پیش کرتے ہیں. ایک اور طبقہ ہمارا ایسا ہے جو ٹرانسپورٹ کا طبقہ ہے, دوڑ رہے ہوں گے, ابھی بھی لے گے لوگوں کو انٹیریئر کی طرف اور دوسرے صوبوں کی طرف لے کے جا رہے ہوں گے. جو لوگ آتے ہیں محنت کرنے کے لیے, وہ دوڑ رہے ہوں گے ان کو لے کے. بالکل. پھر ایک اور طبقہ ہمارا ایسا ہے جس کو میں چاہوں گا کہ ہم اس کو ویل ڈن کہیں, شاباش کہیں, بہت محنت کے ساتھ وہ کام کر رہا ہے. اور وہ طبقہ کون سا ہے عدی؟ غریب طبقہ. غریب طبقہ جو ڈیلی ویجز کے اوپر کام کرتا ہے, جو پھول, یہ ہاتھ میں پہننے والے بیگن, کبھی کوئی چیز آپ کے سامنے سڑکوں پہ آ رہا ہوتا ہے. اب جب ڈیلی ویجز پہ کام کرتے ہیں نا, تو عید کے دن عام طور سے لوگ نہیں جاتے آفیسز کی طرف, تو وہ بیچارے بھوکے رہ جاتے ہیں. پروردگار ان کا انتظام کر دیتا ہے. آپ اگر ہو سکے چاند رات پہ کوئی نہ کوئی چیز ان کے لیے کر دیں. یہ جو ہمارے یہاں فطرہ اور ان چیزوں کا کانسیپٹ ہے, یہ اسی لیے کہ جب آپ عید پہ نہیں ہوں گے نا, تب کسی کے گھر میں کچھ چل جائے گا. ॾाढी सुठी ॻाल्हि, ॾाढो मतिलबु तव्हां ॾिसो न, अगरि तव्हां हिकिड़ी पॉइंट सोचियो
त असां हमेशह डिॼंदा आहियूं हीउ कीअं थींदो, हीउ कीअं थींदो। जंहिंमहिल तव्हां कारोबार में विझंदा आहियो त पाणे थींदो वेंदो आहे। उहो 100 हज़ार हज़ार लख लख करोड़ करोड़ मिलियंस बिलियंस में थी वेंदा आहिनि, ख़बर ई कोन पवंदी आहे। छो जो हू हेतिरी ज़रे मां बि इंसान खे चाढ़े छॾींदो आहे। हू इंसान जी नियत ॾिसंदो आहे, हू इंसान जो कैरेक्टर ॾिसंदो आहे, हू इंसान जी सचाई ईमानदारी। ऐं स्पेशली तव्हां इहो नोट कयो हूंदो त जेको आहे, जेको मर्द या जेकी औरत पंहिंजे घर सां सची आहे, पंहिंजी फैमिली सां सची आहे, उनखे कॾहिं मुश्किल न आई आहे। चवंदा आहिनि लोॾा आहिनि ॿोॾा न आहिनि, उन्हनि खे परेशानियूं त लाज़मी ज़िंदगी जो हिसो आहिनि। जेकर तव्हांखे परेशानियूं नथियूं मिलनि त तव्हांजी ज़िंदगी में तव्हांजी मज़ो कोन ईंदो। तव्हांखे मज़ो, हिकिड़ी स्मूथ लाइफ हले, तव्हांखे हर शइ सुठी हर शइ सुठी, छा उहा ई रूटीन, बोरियत, कोफ़्त ऐं परेशान थियणु माण्हू लॻी वेंदो आहे, तव्हांखे पाण ख़बर आहे। पर जेकर उतार चढ़ाव आहे ज़िंदगीअ में, हेठि मथे ज़िंदगी आहे, ॾुख सुख आहिनि, त यकीन कयो उन ज़िंदगी जो मज़ो पंहिंजो आहे। मज़ो पंहिंजो आहे। छो त सूरज को अगर आप देखें ना तो वो उरूज और ज़वाल के साथ सफ़र करता है, मज़ा यही है। इसी तरह इंसान के दिल की धड़कन ऐसे ऊपर नीचे, जिस दिन वो बिल्कुल प्लेन हो जाएंगी ना, वो मौत होगी। दरियाओं में, समंदरों में जो तुलानी होती है, रवानी होती है, यही ज़िंदगी होती है। और ऐसे ही जो मौसम है ना, वो बदलते रहते हैं, तो इंसान पता लगता है कि जी कुछ चीज़ है। तो ये जो अल्लाह ने निज़ाम रखा है ना, अक्सर सड़क लंबी चल रही है और कोई स्पीड ब्रेकर आ जाए तो ये आपको जगा देता है, वरना आप सो ही जाएं। तो ये बेदार करने के लिए है और ये बहुत ज़रूरी है। साथ साथ जब हम सारे सलाम पेश कर रहे थे, हम कह रहे थे कि जी वाह वेल डन, तो हम उन माओं और बहनों को भी सलाम पेश कर रहे हैं जिन्होंने पूरा रमज़ान घर में किचन में अफ्तारियाँ बनाई है रोज़े की हालत में, और सुबह से लग जाते हैं, सहरी में लगे हुए हैं, इफ्तार में लगे हुए हैं, और रोज़ा है और खाना पका। हम देखते नहीं, खाने की बात करो मुंह में पानी आ जाता है, और वो खाना पका रहे होते हैं और बड़ी मेहनत। अच्छा, एक बात है, बड़ा मज़ा आता है, सच बात बता रही हूँ। और जैसे आपने लाइन की बात की, तो अगर यही खुशियाँ मिल रही हो तो वो ज़िंदगी मतलब उसका एक अच्छा रिजल्ट नहीं निकलता, आपकी ज़िंदगी में मज़ा नहीं रहता। लेकिन जैसे ही अगर वो चीज़ इसी सीधी लाइन में चल रही है और गम ही गम में गुजर रही है, तो उसका कनेक्शन आपका डायरेक्ट अल्लाह से हो जाता है। वो गम भी बड़ा अच्छा लगने लगता है, क्योंकि रोज़ बरोज़ नई बात, नया मौजू लेकर हम अल्लाह के आगे उनके हाज़िरी में बैठ जाते हैं और बड़ा मज़ा सुकून लेते हैं। सो उसी पे पहले तो मैं आपको थैंक यू सो मच कहूँ, फिर इसको इसी बात को मैं कंटिन्यू करते हुए बात को ख़त्म करूँगी। तो थैंक यू सो मच, तव्हां आया, ॾाढो मज़ो आयो, मूंखे ॾाढो आउं इंजॉय कंदी आहियां। छो जो वरी ईअं रैपिड फायर वांगुरु पाण जे दरमियान जेकी गुफ़्तगू हलंदी आहे, त उन में बि ॾाढो मज़ो ईंदो आहे। छो जो ॾिसो न, हिकिड़ी मज़हबी लेवल सां असांखे पॉइंटूं ॿुधाईंदियूं, असां ॻाल्हाईंदा आहियूं, पर जेॾीमहिल असांजी पंहिंजा जेके व्यूज़ आहिनि, असांजी पंहिंजी सोच, असांजी छा आहे, असां छा था सोचूं, हिकिड़ा आम इंसान, भले असां होस्ट आहियूं, कुझु बि आहियूं, पर असांजी हिकिड़ी आम लाइफ आहे। त उन वे में असां ॻाल्हि कंदा आहियूं। जेको आहे सभिनी खे थैंक यू कयो, अवेज़ भाई, उहे ई सभु आउं बि थैंक यू कंदसि, आउं इमरान खे बि कंदसि, कल्ह मूं छो जो नालो कोन वरितो, हंसमुख खे बि कंदसि, हमायूं भाई खे बि कंदसि। MCR में मुंहिंजी एॾी सारी टीम हूंदी आहे, इलाही माण्हू आहे, तुराब आहे, इलाही नाला आहिनि, तुराब हिननि खे यादि रहियो। त जेको आहे इलाही सभु नाला हूंदा आहिनि, उन्हनि कंहिंजा खे नाला अचनि था, कंहिंजा न, तॾहिं करे आउं नथी वठां। तॾहिं करे सभिनी MCR जा माण्हू, जिन जे करे असां हेॾा सुहिणा सुठा असांजी आवाज़ूं ॿुधी सघंदा, इहे सभु इन्हनि जे करे हूंदो आहे। इहो सॼो टीम वर्क आहे, असांजा कैमरामैननि खां वठी सभु, जिन जा मूं कल्ह खां वठी तव्हांखे नाला वरिता। सो इहे सभु असांजा पंहिंजा आहिनि। त ॻाल्हि पे हली उदासी, त उहा उदासी बि वणंदी आहे। हाणे इन उदासी में ॿ शयूं आहिनि, हिकिड़ी उदासी उहा हूंदी आहे जेकी उदासी हूंदी आहे निढाल कंदे, हिकिड़ी उदासी उहा हूंदी आहे जेकी अलाह जे क़रीब करे छॾींदी आहे, अलाह सां कचहरी कराईंदी आहे। तव्हां डॉक्टरनि वटि वेंदा आहियो, हज़ारों रुपया ॾेई कंदा आहियो, मूंखे डिप्रेशन आहे, उहो डॉक्टर कचहरी कंदो आहे, ॿाहिरि असां माना टम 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 कंदा पिया, असां सही असां सही। इहा ई वरी कचहरी तव्हां बिलीव कयो, आज़माए ॾिसो, पंहिंजे रब सां करणु शुरू करे छॾियो। रूटीन खां 5 दफ़ा अगरि ॾिठो वञे त तहजुद, फजुर जी, चाश नमाज़, अलाए केतिरियूं नमाज़ूं आहिनि असांजूं माशाअल्लाह सां, स्पेशली 10 त आहिनि, पर फ़र्ज़ु 5 में त ज़ाहिरी तव्हांखे सॾे पियो, तव्हां हुन में हर, ऐं वॾी ॻाल्हि त नफ़ल जे अंदरि तव्हां हुन खां बाक़ाइदे सजदे में वञी कचहरी करे सघो था, ऐं पंहिंजा ॾुख दर्द बयानु करे सघो था। हीअं हिकिड़ो ॿारु पंहिंजी माउ सां कंदो आहे, माउ ई त आहे असांजी, केरु असांजी ॿुधंदो, उनजो ई त आसरो आहे असांखे। जंहिंमहिल असां हुन सां कचहरी कंदा आहियूं, जॾहिं असां हुनजी ॿुधंदा आहियूं, ॿुधाईंदा आहियूं, ऐं हुनखे माना कुझु अम्मा खे ॾींदो, अम्मा ॾे न पैसा ख़र्ची वठी, अम्मा मुंहिंजी ॿुध न, मूंखे 2 वॻा वठी ॾे। सो अलाह मुंहिंजी ॿुध न, तूं ई त ई राज़िक रब रहीम, तूं ई त करीम आहीं, तूं ई त करामातूं आहिनि, तूं ई त रहमतुल आलमीन आहीं, तुंहिंजे ई त अॻियां असां हथु चोले ऐं हीअं चोली खणी था वहूं। हाणे उथंदासीं हिन वक़्तु, इहो सजदे मां उन वक़्तु, या मुसले तां उन वक़्तु जॾहिं तूं असांजी पूरी कंदे, त तव्हांजे दिलि में, दिमाग़ में, रूह में हिकु घंटी वॼंदी आहे, बिलीव कयो, मूं सोचियो आहे, मूं कयो आहे। मूं तव्हांखां शेयर कई ॻाल्हि त हिकिड़े ॿार खे रिझाइबो आहे त अलाह साईं तुंहिंजी मुराद पूरी कंदो, हिते ट्रॉफी रखी ॾींदई त मां ईअं कंदी आहे,
त हुनखे मिलंदी आहे, हिकिड़े ॾींहुं न मिली हुन ॿार खे, मां रखणु भुलिजी वई, पर अलाह ॾियारी हुनखे। सो तीअं ई मूं बि आज़मायो, मूं हेॾी सारी आज़मायो रोज़े में, त मूंखे फ्रूट खाइणो आहे, बिलीव मी, मूंखां पुॻो कोन्ह थिए त आउं हेठि वञा वञी पंहिंजे लाइ वठी अचां। इहा ॻाल्हि तव्हांखां शेयर बि कई आहे। मूं बि हिकिड़ी हीअं हुजत करे चयो, मुंहिंजे अलाह साईं ईअं ॻाल्हि ॿुधियूं अथमि, सभु चवंदा आहिनि, अॼु आउं बि इहा थी मज़ाक कयां, मश्करी कयां, तोसां थी हुजत कयां, मूंखे बि ॾे न, मूंखे बि त खपे थो फ्रूट, मुंहिंजी दिलि पई चए खाइण, मूंखां पुॼे कोन्ह थो, आउं हेठि वञा, गाॾी खणां वञी वठी अचां। छो जो आउं का बि शइ वठंदी आहियां पाण वञी पंहिंजी मर्ज़ी सां वठंदी आहियां, ॿिए जो वठी कोन्ह खाई सघंदी आहियां, त अलाए कीअं हुन वतो हुजे, कीअं हुनजो अंदरि हुजे ज़ाइको या टेस्ट शइ। त मक़सदु इहो आहे, बिलीव मी, मूं अञा दुआ पे हुई गैलरीअ में, मुंहिंजी धीअ चयो मम्मी बेल वॻी आहे, तव्हां यकीन कोन्ह कंदा, मूं गुनाहगार, मूं ग़रीब जी अलाह ॿुधी वठी, मूं हेॾी सारीअ जी, त सोचियो मासूम जी केॾी अलाह ॿुधंदो। पंहिंजे रब ते यकीन रखो, अहिड़ा कम कयो जो तव्हांखे तव्हांजे लाइ हथ दुआउनि लाइ खजनि, तव्हांखे चइणो न पए त दुआ कयो मुंहिंजे लाइ। सो ॿियनि जे लाइ आसानी पैदा कयो, पंहिंजे लाइ बि आसानी थींदव। शेयरिंग कयो, अॼु बि जीअं ॻाल्हि हली तरबियत जॾहिं सुठी हूंदी न सभु कुझु सुठो थींदो। गाॾी बीहारणी आहे, गर्मी ॾाढी आहे, वण पोखे छॾींदा कयो सियारे में, त गर्मीअ में पंहिंजो हुजे, उते ॻाल्हाए सघंदा आहियूं, मुंहिंजो पोखियल अथई, मुंहिंजी गाॾीअ लाइ रखियो अथमि, सभु पंहिंजो पंहिंजो कमु कंदासीं न त ज़रूरत कोन्ह पवंदी झगड़े ऐं फ़साद विझण जी, छो पंहिंजे कम में मशगूल हूंदासीं। सो वरी चवंदसि अवेश भाई थैंक यू, ॾाढो मज़ो आयो, अॼु त थोरो ॻाल्हायोसीं बि, कचहरी बि कईसीं, मज़ो आयो। हा अल्हम्दुलिल्लाह। सो सायरा अली ख़ान खे पंहिंजी दुआउनि में, यादुनि में यादि रखिजो, गॾु मुंहिंजे भाउ खे, पर असां सभिनी खे, जेकी बि असांजी टीम आहे, सभु जेके ॿुधनि पिया, फैमिलियूं आहिनि, असां हिकु ॿियनि खे यादि रखंदासीं दुआनि में, कुल उम्मत इस्लामिया चई करे। सो सायरा अली ख़ान खे इजाज़त, वरी इंशाअल्लाह मिलंदासीं। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।